बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारी सलीम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चिड। कैसे हैं आप सब लोग? तो गाइस, हमने अपने नावल की सेकंड एपिसोड रीड करनी है आज। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल नावल ऑर्चिड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूला करें। पहले एपिसोड पढ़ते हैं, देन एंड पे कमेंट सेशन। वो 3 दिन बुखार में फनकती रही। 3 दिन इसे किसी चीज़ का होश नहीं रहा। 3 दिन इसने और आबाज की इतनी गैर मामूली सी बेतनाई का सोग मनाया था। और अगर वो सचमुच जानबूझकर बेतनाई पड़ता तो वो मारू का हाल क्या होता? वो मर जाती क्या? इसकी सांसें बंद हो जाती। काका उठ के चीख चढ़ा पा रहा साडा। पिछले 3 दिन से वो कमरे में बंद पड़ी थी, होशो खुद से बेगाना थी। और पिछले 3 दिन में इसे इदराक हुआ था वो अपने डैडी के लिए किस कदर कीमती थी, किस कदर अनमोल थी। और इसके डैडी किसी अजियत में मुब्तला थे। इसे तकलीफ़ में तड़पता देखकर कितने बेचैन थे। शाज़मा भी खासी मुतफक्कर दिखाई देती थी। इसे तकलीफ़ में तड़पता देखकर कितने बेचैन थे। और शाज़मा भी खासी मुतफक्कर दिखाई देती थी। जैसे डैडी बेडरूम से निकले वो लपक कर इसके करीब आ गई थी। फिर बहाने बहाने से वो उनके बारे में कुरेदती रही। जिस जिक्र से मारू बचना चाहती थी वही बार बार समातों में उतर आता। और अब्बास के नाम पर इसकी आंखें लबालब आंसुओं से भर गई। शाज़मा जैसे खुद ब खुद समझ की मज़ीद इसने कुरेदा नहीं, लेकिन इतना ज़रूर कहा, इतनी आसानी से हार मानने वाले बुज़दिल होते हैं। मोहब्बत और जंग में सब जायज़ माना जाता है। इतने जैसे मारू को एक नई राह दिखानी चाहिए। और मारू इस राह को तरफ लपक सकती थी जो इसे ओनाबाज तक, हर उस राह तक लपक सकती थी जो इसे ओनाबाज तक पहुंचाने का रास्ता दिखाती, इसे मंजिल तक ले जाती। शाज़मा ने इससे उकसाया था वो बिस्तर पर बुज़दिलों की तरह मत पड़े, बल्कि हिम्मत और बहादुरी की नई मिसाल कायम करते हुए ओनाबाज की ज़िंदगी के रुख मोड़ते। जो भी था, शाज़मा की बातों ने मारू के अंदर एक नई ज़िंदगी की लहर दौड़ा दी थी। वो पहले मुकाम पर दिल हार के बिस्तर पर पड़ चुकी थी। इसे उठना ही था और अपने हिस्से की खुशियों को वसूल करना ही था। क्या था कि वो थोड़ी सी इज़्ज़त नफ्स को एक तरफ रखकर बजाते खुद उनसे बात कर लेती। वो इसे बता देती कैसे और किस तरह से मारू पैरी निकाह की मोहब्बत से घायल हुई थी और वो किस तरह से बेधड़क इसके दिल की सल्तनत का मालिक बन गया था। मारू शाज़मा के मजबूर करने पर एक मरतबा फिर रहमान प्लाजा के वसीओ अरीज़ बिल्डिंग के नीचे और ऊपर हर फ्लोर पर घूम रही थी। इसे आज भी उनका सामना करने पर दुश्वारी महसूस हो रही थी। वो उनके सामने किस तरह से जाएगी और किस तरह से इतराफ़ मोहब्बत करेगी। वो कि बहुत बोल्ड थी, बहुत मॉड थी, बहुत हाजिर जवाब थी, लेकिन वो काबिल भी तो ऑन था। इसे सोच समझ कर अपनी इतराफ़ मोहब्बत इसकी समातों में उतारना था। आज सेल बॉय इसे ओन और इसके वालिद चचा के मुश्तरका दफ्तर तक ले गया। इसकी खुशनसीबी के सिवा और क्या था कि जो ओन इसे दफ्तर में अकेला मिल गया। वो कंप्यूटर पर इलेक्ट्रॉनिक्स मसनूआत के नए नए मॉडल देख रहा था। डबल डायमंड की रूम में उतर जाने वाली खुशनुमा झोंके को महसूस करते एक झटके से अपनी जगह उठा और लम्हा भर के लिए भोंच कर रह गया। सामने प्रिया की वही सरफिरी सहेली खड़ी थी, वैसी दिलफरेब मोहतर और तरोताज़ा। लेकिन वो यहाँ आई क्यों थी? अगर मोबाइल की कोई शिकायत थी तो मोबाइल काउंटर पर जाती, वही मसला लिखवाती, मोबाइल वापस करती। वो यहाँ इस दफ्तर में क्यों आई थी? और अब्बास का मीटर जैसे लम्हा भर में घूम गया। इसकी तेवरियाँ सी चढ़ गई, माथे पर बल आ गया। गुस्से में इसकी रंगत सुर्ख पड़ गई। फिर भी वो खासी तहम्मुल और ज़बत के साथ बोला था, यहाँ क्यों आई है? मोबाइल में कोई मसला तो तुम बाहर बजाती। इसने महज फरीहा की खातिर बहुत तहजीब और शाइस्तगी का मुजाहरा किया, वरना ऐसी वैसी लसूड़ा बनती लड़कियों को तो मिनटों में सीधा करके इनकी अकल ठिकाने लगा देता। मगर इस वक्त बड़े ज़बत से खड़ा था। मोबाइल ठीक है, वो बता नहीं सकी। मोबाइल तो इसी रोज़ मारू ने पुर्जा पुर्जा कर दिया। तो फिर ऑन ने कदरे सख्त लहजे में पूछा। वो जल्दी से पीछे छुड़ाना चाहता था। मारू जैसे तजब्ज़ब का शिकार होगी। वो कैसे बात करे, किस तरह से कहे? लेकिन इसे कहना तो था, बोलना तो था। वो जिस मकसद के लिए आई थी इसे कैसे अधूरा छोड़ के जाती? मुझे तुमसे कुछ बात करनी थी। बिलाकर मारू ने अपने असली एतमाद का सहारा ले लिया। उसकी तवक्का के मुताबिक इसे बेइंतहा झंबा हुआ। क्या? वो इस अंदाज में खड़ा होगा जैसे बात सुनते ही भाग खड़ा होगा। कम अज़ कम इसके अंदाज से यही लग रहा था। मुझे तुमसे मोहब्बत हो गया अब्बास। आई रियली लव यू। मैं तुमसे सच्चा प्यार करती हूँ। मारू ने इतने आराम से अल्फाज कहे थे कि जैसे कह रही हो मुझे नज़ला हो गया जिसकी दवाई चाहिए। सामने खड़ा ओनाबास तो भौंच कर रह गया। इसकी आंखें नहीं, पूरा वजूद पत्थर आ गया था। इसे वो अपनी समातों पर यकीन नहीं है। इसकी आंखों में इतना सर्दपन उभर के सामने है जैसे देखकर लम्हा भर के लिए इसकी रीढ़ की हड्डी तक सनसना उठी थी। वो पहले बर्फ़ की तरह सर्द हुआ, फिर आग की तरह जैसे भड़क उठा। लेकिन मारू अपने ध्यान में शाने पे न्यारी से बोलती जा रही थी, जैसे यूनिवर्सिटी में बेतकान बोलती थी, जैसे डैडी के सामने बोलती थी। इसका अंदाज़ वही था, शहाना, कुछ मगरूराना, शाने बेनियाज़ाना। वो बड़ी तरंग और मूड में अपने इतराफ़ में मोहब्बत करती थी। इसे अपनी वो तमाम फीलिंग्स बता रही थी जो मारू ने महसूस की थी। वो आंसू भी जो इसकी बेतनाई में बहते थे। मारू 3 मिनट के अंदर अंदर बहुत गज़ब के हाल में बड़ी दलेरी के साथ अपनी हकायत दिल सुना चुकी थी। फिर जब वो खामोश हुई तो ऑन के चेहरे की तरफ देखा। इसके चेहरे पर इतना ताज्जुब, गुस्सा और जहर था मारू जैसे लम्हे भर के लिए सुन होगी। इसके खामोश होते वो गहरे काटता जहरीले लहजे में धीमी आवाज़ के साथ फनका रहा था, कुछ रह गया या और? इसके लहजे और आवाज़ में आग की हिद्दत से बढ़कर गर्माहट थी। पहली मरतबा इतना रवानी से बोलने के बाद मारू कुछ गड़बड़ाई थी। ऑन के तेवर कुछ ठीक नहीं लग रहे थे। इसका दिल सूखे पत्ते की तरह कांप गया था। ऑन 2 कदम चलकर आप उसी दरवाजे तक पहुंचा। फिर इसने हैंडल घुमाकर डोर खोल दिया। फिर इसने जहर खंद लहजे में गुस्सानाक तेवर के साथ कहा, गो।
اس کا لہجہ سام کی طرح پھنکارتا ہوا تھا، اس کی آنکھوں سے آگ برس رہی تھی۔ اون غصے میں تھا اور بے انتہا غصے میں تھا۔ مارو کو یوں لگا کہ وہ 1 منٹ بھی وہاں رکتی تو زندہ حالت میں کبھی اپنے گھر نہ لوٹتی۔ اس کے لیے اون کا رویہ سمجھنا بہت دشوار تھا۔ وہ اتنی حسین عالی شان مارو کے منہ سے مظاہر محبت سن کر خوش ہونے کی بجائے آگ بگولا کیوں ہو گیا تھا؟ اگر وہ کسی عام شخص کی سماعتوں میں یہ صبر ڈیرتی تو شاید اس کا مارے خوشی سے ہارٹ اٹیک ہو جاتا، لیکن اون عباس کا رویہ بہت حیران کن تھا، بہت تکلیف دہ تھا، بہت توہین آمیز تھا۔ مارو جیسے سمجھ کر رو پڑی، پھر وہ منہ پر ہاتھ رکھے روتی رہی۔ ایک مرتبہ پھر وہ رحمان پلازو سے روتی بھی نکل رہی تھی اور اس کے پیچھے اون عباس کا پھنکارتا نفرت سے بھرا عکس بھی ساتھ آ رہا تھا۔ آج ایک مرتبہ پھر اس کو ٹھوکر لگی تھی اور بڑی زور کی ٹھوکر لگی تھی۔ اس کی محبت کو اون عباس کے ایک لفظ گو نے دھتکار دیا، ٹھکرا دیا۔ وہ شازمہ کے کہنے پر اپنی عزت نفس کو مجروح کر کے زخم سے جا رہی تھی، اس حال میں کہ اس کے بال بکھرے تھے، چہرہ آنسو سے تربتر تھا۔ یہ تو اون عباس تھا جس کی نفرت اور زہر کو شان سے وصول کر کے وہ شکستہ دل، بکھرے حواس اور ٹوٹ پڑتی رنجیدگی کے ساتھ واپس جا رہی تھی۔ دل پر چوٹ پڑی تو اسے اذیت کے ہر رنگ سے آشنائی بھی ہوگی۔ اسے پارکنگ کی طرف جانا تھا، لیکن وہ فٹ پاتھ پر چل رہی تھی۔ ویسے دیوانوں کی طرح اس کے لمبے ریشم جیسے بال اڑ اڑ کر اس کے منہ پر پڑ رہے تھے۔ اسے چلتے چلتے کئی مرتبہ ٹھوکر لگی، کئی مرتبہ وہ زمین پر گرتے گرتے بچی۔ اسے اون کا رویہ بھولتا ہی نہ تھا۔ اس کا غصے سے بھرا چہرہ زہریلے تاثرات لہجے میں پھنکارتا ہوا گو۔ کوئی ایسے بھی کرتا ہے؟ کوئی محبت کی اس قدر توہین کرتا ہے؟ وہ محبت تو چل کر اس کے قریب آئی تھی، اس کے قدموں میں گری تھی، اپنا آپ حقیر کیا تھا، اس قدر عرضہ کیا تھا، اور اس نے بدلے میں کیا کیا؟ ایک ہی ٹھوکر میں دھتکار دیا، ٹھکرا دیا۔ اسے چلتے چلتے پھر سے ٹھوکر لگی۔ وہ گرتے گرتے بمشکل بچی۔ اس کے پیچھے کوئی آواز دے رہا تھا، کوئی بھاگ کر آ رہا تھا۔ مارو مارو پکارا تھا، اور مارو پیچھے مڑ کر آنے والے کو دیکھنا نہیں چاہتی تھی۔ کیا وہ آواز اون عباس کی تھی یا ایک اور الوزن؟ وہ آتی جاتی کربناک ہواؤں سے پوچھ رہی تھی۔ جذبات کا اظہار انسان کو بے وقت کر دیتا ہے۔ کوئی اس کے کان کے پاس چلائے۔ اس نے بے ساختہ اپنے دونوں ہاتھ کانوں پر رکھ لیے۔ وہ اس وقت کوئی بھی آواز سننا نہیں چاہتی تھی، اور جذبات کا اظہار عزت نفس کی موت ہے۔ کسی نے پھر سے اس کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا۔ اب کہ وہ چلا بھی نہیں سکی، کسی نے ٹھیک ہی کہا تھا، جذبات کا اظہار عزت نفس کی موت تھی، اور وہ خود اپنے ہاتھ سے اپنی عزت نفس کو پھانسی چڑھائی تھی، خود کو اون عباس کی نگاہوں میں 2 کوڑی کا کرائی تھی۔ اس کے پیچھے اب بھی آوازوں کا شور تھا، اور کوئی اب بھی اس کے پیچھے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ مارو بلند آواز میں روتے روتے جیسے تھم گئی۔ ماں نے کسی نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر چیختے ہوئے کہا، ماں یہ تم ہو؟ ماں کہاں بھاگی جا رہی ہو؟ تم نے یہ اپنی کیا حالت بنا رکھی ہے؟ تمہیں کیا ہوا؟ وہ ماہم تھی، اس کی سہیلی فریہ سے کچھ زیادہ اس کے بے انتہا قریب، اور اس وقت مارو کی حالت کو دیکھ کر شاکڈ ہو رہی تھی۔ سرخ انگارہ دھلی ہوئی آنکھیں، بھیگی پلکیں، شدت ضبط سے سرخ پڑتا چہرہ، کانپتے ہونٹ، کپ کپاتا وجود۔ وہ تو مارو سرفراز نہیں تھی، کوئی زلیدہ حالت، شکستہ دل بھکارن لگ رہی تھی۔ ماہم جیسے دھک سے رہ گئی۔ مارو تمہیں کیا ہوا ہے؟ ہو گیا۔ اس کا منہ بھی کھل گیا، آنکھیں پھٹ پڑی تھی، اور مارو جیسے اتنے دن اکیلے تنہا ہر اذیت کا بوجھ سہ کر تنگ آ چکی تھی، تھک چکی تھی۔ اس کے دل پر بہت بوجھ تھا، اسے اپنے دل کو اس بوجھ سے آزاد کرنا تھا۔ وہ فٹ پاتھ پر ہی ماہم کے گلے سے لگی اور چیخ چیخ کر رونے لگی۔ ماہم کچھ اور بوکھلا گئی۔ آخر کیا ہوا تھا مارو کو اس کے ابراڈ جانے کے دوران؟ مارو پر کیا کچھ بیت گیا، اسے خبر ہی نہ ہو سکی۔ مجھے روگ لگ گیا، مارو نے کتنی دیر بعد بمشکل سنبھل کر جواب دیا۔ ماہم کچھ اور ہکا بکا ہو گئی۔ آخر یہ مارو کس قسم کی باتیں کر رہی تھی؟ کیسا روگ؟ اور یہ تم کیسے عجیب باتیں کر رہی ہو؟ ماہم نے بوکھلا کر دوبارہ پوچھا۔ اون عباس کی وہ دھیمی سلگتی چنگاڑ میں کہا گیا لفظ گو اس کی روح کو دہتے کوئلوں پر گھسیٹ رہا تھا۔ آفس کا دروازہ کھول کر مارو کو باہر نکل جانے کا اشارہ کرنا وہ عمر بھر چاہتی تھی بھی تو اس ذلت و صدمے کو نہیں بھلا سکتی تھی۔ وہ اس کی زندگی کا پہلا کرش تھا، کبھی نہ بھولنے والا۔ کیا وہ سمجھ رہا تھا مارو کوئی کریکٹر لیس بگڑی ہوئی میرزادی تھی جو محبت کے نام پر اسے لبھانے آئی تھی؟ اس کی شاندار پرسنالٹی پر مٹ مٹ گئی تھی۔ کیا مارو نے خوبصورت مرد نہیں دیکھے تھے؟ کیا اون عباس دنیا کا پہلا اور آخری خوبصورت مرد تھا؟ ہرگز نہیں، قطعاً نہیں۔ مارو نے اپنی زندگی میں بہت سحرتراز چہرے بھی دیکھے تھے، لیکن کوئی اسے اس طرح اسیر نہیں کر سکا، کوئی اسے دیوانگی کی اس حد تک نہیں لا سکا تھا۔ یوں اون عباس وہ پہلا اور آخر کا مرد تھا جسے مارو سرفراز نے محبت کی تھی، ایسی محبت جو اسے شاہانہ انداز میں رسوا کر رہی تھی۔ جب وہ ماہم کو اپنے دل پر گزرنے والی حکایت کی داستان سناتی تھی تب بہت آرام سے ساری رام کہانی سننے کے بعد ماہم نے مارو سے کہا، میں تمہیں اتنا بزدل نہیں سمجھتی تھی۔ اس نے نہایت تعصب کا اظہار کیا، وہ بولی تو بس اتنا ہی۔ کوئی آپ کے پیار کو ریجیکٹ کر دے، آپ کو دھتکار دے تو کیا کرنا چاہیے؟ مارو نے ٹوٹے ہوئے پھوٹے لب سے زبان سے ادا کیے۔ اس کا لہجہ نہایت دھیما اور پرسوز قسم کا تھا۔ کم از کم شکست تسلیم کر کے تمہاری طرح رونا نہیں چاہیے۔ ماہم کا انداز آپ کا ہی تھا، ہمس کپکی میں لپٹا۔ وہ اس کے رونے دھونے پر سخت مشتعل ہوئی تھی۔ کوئی اتنا بھی کم ہمت اور بزدل ہوتا ہے؟ ماہم اس کی جگہ ہوتی تو کم از کم اس کی عقل ضرور ٹھکانے لگا کر آتی۔ کوئی اتنا احمق اور اندھا بھی ہو سکتا ہے جو مارو جیسی لڑکی کو ٹھکرا دے؟ ماہم کو یقین نہ ہے۔ تو مارو نے ہونک پن سے گہری افسردگی بھری سانس خارج کرتے ہوئے کہا، تو یہ کہ ڈفر پرنسس، اس فولش ٹائپ پیج سے نکلو، خود کو فریش کرو، بحال کرو۔ تم مارو سرفراز ہو، ڈنکے کی چوٹ پر محبت کرنے والی۔ تمہیں گھٹ گھٹ کر مرنے کی ضرورت نہیں۔ تم اسے چاہتی ہو کہ اس کے لیے یہ اعزاز کے کم ہے؟ میر لارنس سرفراز احمد کی بیٹی اسے چاہتی ہے
क्या मिडिल क्लास लड़कियों की तरह आंसू बहा रही हो? इसने तुम्हें एक सुनाई, तुम 10 सुनाती और मोहब्बत करती बबांगे दहल। वो मानता या ना मानता, चाहता या ना चाहता, लेकिन इसे हमारी मारू को रुलाने का कोई हक नहीं था। माम एक ही सांस में मतवातर बोलती चलेगी। मारू ने घुटा घुटा सांस खींचकर बाहर निकाला। क्या ये मुमकिन था? इसके लहजे और आवाज़ में मायूसी के सिवा कुछ नहीं था। माहम ने तनक कर कहा, कुछ भी नामुमकिन है, इस दुनिया में कुछ भी नामुमकिन नहीं। आसमान इस परिंदे का नहीं होता जिसके पर बड़े होते हैं, बल्कि आसमान इस परिंदे का होता है जिसमें कुव्वत परवाज़ हो। माहम का अंदाज गहरा नाज़ियाना था, तहरीक दिलाने वाला, हौसला बुलंद करने वाला। मारू को अपने अंदर एक नई रूह उतरती महसूस हो रही थी। वैसी तो नहीं थी, पहली ठोकर पर ही ना उठ ना सकती। एक मरतबा फिर मोहब्बत का कशकोल लेकर ओनाबाज के पास न जाती, बल्कि पूरे इस्तेहकाक से मोहब्बत वसूल करती। ज़बरदस्ती अलानिया डंके की चोट पर, अपनी हिम्मत के बलबूते पर माहम ने इसके अंदर मुरझाया एतमाद और इसके विल पावर को पॉलिश कर दिया था। तुम रिफाइनमेंट स्क्वायर में ओनाबाज की ज़िंदगी में तहलका मचा सकती हो, इसके गरूर, अक्कड़, नखूत और मैं को तोड़ सकती हो, इसके एतमाद को डिस्ट्रॉयड तहस नहस कर सकती हो, और तुम्हें ऐसा करना होगा। इसका बिहेवियर तुम्हारे लिए इंसल्टिंग था, बेइंतहा इंसल्टिंग। क्या सोचकर इसने तुम्हारी तौहीन की, तुम्हें डिग्रेड किया? इसे बदले के लिए तैयार रहना चाहिए। माहम का लहजा बेहद रूखा रूठली किस्म का था, जिसमें ओनाबाज के लिए ज़रा भी नरमी की गुंजाइश नहीं थी। मारू का दिल जैसे रुक रुक कर चलने लगा, धड़क धड़क कर रुकने लगा। प्लीज़ नहीं, मैं अब्बास को तकलीफ़ नहीं दे सकती। इसने माहम के बदले वाले ऑप्शन को रिजेक्ट कर दिया। हाँ, वो अपनी मोहब्बत पाने के लिए हर हद से गुजर सकती थी, आखिर सांस तक स्ट्रगल कर सकती थी। इतना पूछने का हक तो महफूज रखती थी। वो इसे एक मरतबा नहीं, कई मरतबा सता देकर रोकेगी, इसे मुड़ने पर मजबूर करेगी। माहम इसके तासुरात देख रही थी, जहाँ नई उम्मीद और हौसला जगमगाता दिखाई दे रहा था। इसका एक एक तासर पड़ रही थी। फिर गहरा सांस खींच कर सर झटकते हुए बोली, खासी टफ असाइनमेंट है मारू, मुझे उम्मीद है कि तुम इसे हल कर सकती हो। उसके गाल थपथपाकर मुस्कुराई थी। क्या तुमने सुना नहीं, जब हुसन तकरीर करने लगता तो बड़े बड़े ज़बरदस्त फसीह मुकर्रर गूंगे हो जाते हैं। माहम ने बड़े अंदाज में बड़े काम का फ़लसफ़ा चाड़ा। वो ब्रॉड से आकर खासी समझदार हो गई थी। माहरू को मानती बनी। तो इसका मतलब है, मारू की आंखों में चमक पड़ गई, इसका मतलब ये कि जो शख्स इरादे का पक्का, वो दुनिया को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ढाल सकता है। माहम ने इसका कंधा भी थपथपा दिया। इसके अंदर एक उम्मीद, एक तहरीक रवा होगी। वो कुछ देर पहले मिलने वाली ज़िल्लत को भूल गई। इस शौनबाज को हर कीमत पर पाना था, चाहे दिल चाहता या चाहे जान भी चली जाती। तो अक्ल दे अन्ना ने दस के भेजदा, इन्हें पूरा करके भेजदा कि बीबी मेरा ब्याह तो तू हुण निकल जा इत्थों। खलील जबरान ने ठीक कहा है, बिल्कुल ठीक कहा था। मोहब्बत तवील कुर्बतों का नतीजा नहीं, बल्कि ये वही की तरह किसी लम्हे हमारे दिलों में उतर जाती है। मोहब्बत कोई इल्हामी ताकत नहीं, जो खुदा की तरह से दिलों में पेवस्त हो जाती है। मोहब्बत की इल्हामी ताकत थी, जो खुदा की तरफ से दिलों में पेवस्त हो जाती और उम्र भर के लिए अपना ठिकाना बना लेती, कभी ना निकलने के लिए, कभी ना छोड़ने के लिए। इसने मोहब्बत का इन दिनों फ़िलसफ़ा और निसाब पढ़ना शुरू किया तो जाने कौन कौन से इंकशाफात के दरवा हुए। इसका जी चाहता वो दिन भर मोहब्बत के फूल काढ़े और रात भी इसकी रिदा ओढ़ कर सोती रहे। कितनी मिठास थी इस लफ्ज़ मोहब्बत में। वो कि मोहब्बत कितनी आंखों के आंसू पीती है, फिर भी एक खारी बद जायका नहीं होती। लोग इसे अमृत समझ कर पी लेते हैं, जैसे इसने अमृत समझ कर मोहब्बत के जाम को पी लिया था, और अब एक बेसुकूनी थी जो रात भर घेर में लिए फिरती थी। लेकिन इस बेचैनी के घेर में ऐसा लुत्फ़ था, ऐसा मज़ा था, जो इस मदार को उम्र भर छोड़ने की हिम्मत न करती। हमेशा इसी मदार में रहती। इन दिनों अमारू की सारी बैरूनी सरगर्मियाँ ठप पड़ी थी। वो बाकायदा क्लब जाया करती थी, एक्सरसाइज करती थी, जिम ज्वाइन कर रखा था, स्पोर्ट्स में फ़िटनेस के लिए हिस्सा लेती, लेकिन आजकल हर एक्टिविटी से नाता तोड़ रखा था। इसका पूरा वक्त माहम के साथ गुजर रहा था। माहम के आ जाने से वो तरोताज़ा हो गई थी। इस दिन लॉन में टेनिस खेलते हुए माहम को अचानक फरीहा का ख्याल आया। तुम्हारी वो सो कॉल्ड फ्रेंड कहाँ है आजकल? काफ़ी दिनों से इसका जिक्र नहीं सुना, वरना तुम तो फरीहा नामा खोल कर बैठे तो बंद ही नहीं करती। माहम ने रैकेट हवा में उछालते हुए अचानक पूछा। मारू को भी फरीहा के साथ एक सितमगर भी याद आया, क्योंकि वो माहम जानती थी कि ओनाबाज फरीहा का कज़न है, तहाँ वो ये नहीं जानती थी कि वो लोग इकट्ठे रहते हैं। मैंने कॉल पे काफ़ी दफ़ा ट्राई किया, वहाँ कोई कॉल पिक नहीं करता। एक दिन मुलाजमा ने उठाया था, फरीहा लोग कुछ खास मसरूफियत में। मैंने तफसील नहीं पूछी, घर इसलिए नहीं जाती, बास की फैमिली वहीं होती है, इनका जॉइंट फैमिली सिस्टम है, मैं नहीं चाहती बास से दोबारा सामना हो। मारू ने एक अफसरदा सांस फिजा के सपोर्ट करते हुए आराम से बताया। वो माथे पर बंधा बैंड उतार कर लॉन चेयर पर ढह गई। वहाँ भी रैकेट घास पर लुढ़का के टेबल तक आई। फ्रेश जूस ग्लासों में डालकर इसने मारू के सामने नशिस्त संभाली। एक मरतबा फिर की ना तुमने बुज़दिलों वाली बात, महाने से बेसाख्ता टोका। तो क्या मुंह उठा के इसके घर जाती रहो बगैर किसी बहाने के, जबकि फरीहा मेरे लाख कहने पर भी यहाँ नहीं आती। मारू ने इसका बढ़ाया हुआ जूस का ग्लास पकड़ लिया। ओह इसने नफ़ी में सर लाया। मेरा ये मतलब भी नहीं था। एनीवे फरीहा को छोड़ो, इसके कज़न तक आओ। अब्बास का कोई कॉन्टैक्ट नंबर है? नहीं, मारू मायूसी से बोली। माहम जैसे चीख पड़ी। कॉन्टैक्ट नंबर भी नहीं? फरीहा के घर घास से नहीं जाती रही हो, बहाने से अब्बास का नंबर तो उड़ा लेती। हद है यार, ये 1960 वाली मोहब्बत करने की ज़रूरत ही क्या थी? माहम ने इसे आनन फानन लताड़ कर रख दिया। फरीहा से किस तरह मांगती? तुम भी ना, और वैसे भी मैं अब्बास की गैर मौजूदगी में जाती थी, मारू ने खफकी से बताया। इसकी बहन से लेती, क्या नाम है, कायनात। इसने सोच कर झटका। मारू ने इसे घूर कर देखा, ताकि इसकी फैमिली में सबको शक हो जाता। इसे माहम की अक्ल पर ताव आ गया। बड़ा कमाल का मशवरा दे रही थी। ओ माय गुडनेस, तुम किस सदी में अचानक पलट गई मारू? सरफराज, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? ख़त और रुक्काबाजी का ज़माना नहीं, इंटरनेट का जदीद दौर है। जो काम ज़बान नहीं करती वो मोबाइल करता है।
ایک SMS پوری قیامت اٹھا لاتا ہے جو کہ کام زبان لے رہی ہے وہ موبائل سے لیتی. آخر پتھر میں سوراخ ہو ہی جاتا. کالز، میسیجز، چیٹ وہ کب تک اوائڈ کر سکتا تھا. ہم نے ایک مرتبہ پھر اسے بری طرح اتار دیا. تم ٹھیک کہتی ہو، مارو نے تسلیم کر لیا. ویسے ایک بات تو بتاؤ، محبت میں پہل کس کو کرنی چاہیے، مرد یا عورت؟ بڑے دنوں سے کل بلاتا ایک سوال وہ ہم سے پوچھ بیٹھی، کیونکہ وہ خود سے زیادہ ماہم کو عقل مند سمجھتی تھی. کچھ دیر کے بعد ماہم سوچ میں پڑ گئی. اور ایڈا تو جڑا ماہم تو بھروسے کر رہی ہے نا، انفیکٹ مرد کو، عورت کو نہیں. بٹ تمہاری سچویشن الگ ہے، تم ون سائیڈڈ کا شکار ہو. یہاں تمہیں پہل کرنا چاہیے تھی تاکہ دوسری طرف کے ایموشنز تک رسائی حاصل ہو جاتی. سو تم گلٹی فیل مت کرو. ماہم نے اسے اپنی سمجھ کے مطابق سمجھایا. مارو بھی کچھ مطمئن ہوگی. ان کی سوسائٹی میں اظہار محبت ٹائپ چیزیں معیوب نہیں سمجھی جاتی تھی. یہ ایک عام روٹین وقت تھا، کسی سے پیار ہونا، شادی کرنا، پھر طلاق کی خبر بھی سن لینا. کبھی کبھی میں گلٹ فیل کرتی ہوں. مجھے لگتا ہے اور نباس ایسا بنتا نہیں ہے جسے کوئی بھی منہ اٹھا کر آئی لو یو بول دیتا. میں اس کے لیے انجان تھی. ہم ایک دوسرے کو جانتے تک نہیں تھے. پھر میں نے اچانک ایک ایسی بات کہی جو اس کے تصور میں بھی نہیں تھی. آئی تھنک میں نے ایک مناسب بات کو غیر مناسب سچویشن میں بے مول کر کے نکارا کر دیا. میں اپنے لفظوں کی قیمت کھو چکی ہوں. مارو نے افسردگی بھرے لہجے میں اپنے اندرونی خیالات اور بے چینی کی گانٹ کھولی. یو ڈونٹ وری، تم الٹا سیدھا کچھ مت سوچو. جو تم نے کیا بہتر کیا. اس طرح اپنے خالص جذبے پہنچا دیا. وہ عقل مند ہوا تو ان کی قدر کرے گا، پذیرائی کرے گا. ویسے بھی تم ان سے محبت کرتی ہو، وہ تو انجان ہے. کیونکہ اس کے جذبات تمہارے لیے ایسے نہیں. محبت کو الہام تو ہونا نہیں ہے تھا. تم بتاتی تو اسے پتہ چلتا. اگر 1960 کی ہیروئن بنی رہتی تو وہ کسی اور کو ڈولی میں بٹھا کر گھر لے جاتا، اور تم دل میں بات کو بسا کر کسی بزنس مین کے روز و شب تباہ کرتی. میرے نزدیک تو یہ صاف رنگنگ ہے، انتہائی دوہرا پن، کھلی منافقت، شفاف دھوکہ. ماہم نے جوس کا گلاس خالی کر کے ہاتھ چھاڑ لیا. اس نے حتی المقدور مارو کے اندر سے گیل اکھاڑنے کی کوشش کی. تم نے سنا نہیں کہ کسی ایسی خواہش کے پیچھے بھاگنا فضول ہے جس کی نہ پورا ہونے کا گمان ہو، لیکن کسی ایسی خواہش کے پیچھے بھاگنا سود مند ہے جس کو پورا ہونے کا قوی یقین ہو. ماہم نے ایک مرتبہ پھر اس کا اشارہ تبتبا کر امید دلائی. مارو کے ہونٹوں پر بھولی بسری مسکان اترے. ماہم یو آر گریٹ. مجھے یقین ہے آگے کامیابی حوصلوں سے ملتی ہے. حوصلے دوستوں سے ملتے ہیں، دوست مقدروں سے ملتے ہیں، اور مقدر انسان خود بناتا ہے. اس کے اندر تر و تازگی کی لہر پھیل رہی تھی. یہ صبح امید، صبح جمال تھی جس کے طلوع ہونے پر سویرا ہر سو سنہراپن بکھیر دیتا ہے، روشنی کرنوں کو بھی جگمگاتی ہے. اچھا جی، حالت جدو مارو نو جھٹکا لگنا نا، پھر یہ حالت آن دے بیاد آتے پھر مارو دیاں ساریاں سنہرا پن نکلے گا. آج شام کو مائیوں کی رسم تھی. گھر میں مہمانوں کی چہل پہل سے خوب رونق کا سما تھا. اس کی کچھ کزن نے ڈھولکی منگوا کر رکھ لی. ہر روز ڈھولک پر گانوں کی پریکٹس ہوتی تھی. عامر، یاسر، راشد بھی شریک ہوتے. پھر ایک اتنا ہنگامہ پپا ہوتا کہ حد نہیں. کان پڑی آواز سنائی نہیں دیتی. مہمانوں کے آنے سے گھر سچ مچ شادی والا گھر لگنے لگا تھا. ایک دم مصروفیت بڑھ گئی. فریحہ کو ان دنوں کاموں سے آزادی تھی، سو وہ بور ہو کر تھک چکی تھی. طاہر امی سے کچن میں نہیں جانے دیتی. کزن سب کائنات کے ساتھ مل کر یا تو اپنا حسن نکھارتی، یا لوڈو کھیلتی، یا شطرنج کی بساط بچ جاتی، اور یا پھر گانوں سے تانے لگائی جاتی. غرض ان میں سے کسی کے پاس بھی فریحہ کے لیے وقت نہیں تھا. ان دنوں اسے شدت سے مارو یاد آ رہی تھی کہ گو کہ مارو کی بہت سی فرینڈز تھی، تاہم فریحہ نے صرف مارو کو ہی اپنا دوست بنایا تھا. ان کی دوستی کا ایک اصول یہ بھی تھا کہ وہ دونوں ہی اپنے گھر اور گھریلو باتوں کو ڈسکس نہیں کرتی تھی. وہ دونوں ایک دوسرے کے بارے میں اتنا کچھ نہیں جانتی تھی. فریحہ کو مارو کے بارے میں اتنا پتہ تھا کہ وہ ایک بڑے مل آنر کی اکلوتی بیٹی ہے، بہت شوق مزاج، کچھ نخریلی، مغرور اور ہلے گلے کی شوقین ہے. مارو کو ہمیشہ سنجیدہ مزاج فریحہ کو اپنے دل کے قریب لگے. ایسے یاد تھا جب پہلی مرتبہ فریحہ مارو کو گھر لے کر آئی. پورا گھرانہ اسے دیکھنے کے لیے اکٹھا ہو گیا. کائنات اور اس کی بھابیاں تو مارو کے نام کی مالا جپتی تھی. حتیٰ کہ طاہر تایا بھی مارو سے بڑی محبت سے پیش آتے تھے. ان چند دنوں میں مارو ان کے گھر میں مقبول ہوگی. جب وہ نہیں آتی تو ثنا، مریم اور کائنات فریحہ کا سر کھا لیتی. تب پہلی مرتبہ فریحہ کو اس کی امی نے مارو کو یہاں بلانے پر ٹوک دیا تھا. وہ تب امی کی بات میں اتری گہرائی کو سمجھ نہیں پائی، لیکن جب مارو کا اس گھر کے چند افراد سے التفات معنی خیز حد تک بڑھ گیا تب فریحہ کی امی نے اسے بے انتہا گھڑک کر منع کیا. مارو کو یہاں مت لایا کرو، میں نے تمہیں کتنی مرتبہ سمجھایا. امی کا لہجہ دبا دبا گسیلا تھا، جیسے وہ بہت پہلے سے آنے والے برے وقت کی آہٹیں پا چکی تھی. تب تک فریحہ کو بھی مارو کو یہاں اس قدر تسلسل سے آنا جانا گھٹک گیا. وہ خود اس صورتحال پر گھبرانے لگی کیونکہ مارو کا التفات تایا کی فیملی سے دن بدن بڑھتا جا رہا تھا. امی میں اسے نہیں بلاتی، وہ خود ہی بہانے سے آ جاتی ہے. شاید وہ اپنے گھر کی تنہائی سے تنگ آ چکی ہے، اسے یہاں اپنائیت بھرا ہلے گلے والا ماحول ملتا ہے. شاید اسی لیے وہ چاہ کر بھی منفی خیالات کو اپنے دماغ میں جگہ نہیں دینا چاہتی تھی. وہ امی کے وسوسوں کو اپنے دل میں نہیں گھسانا چاہتی تھی. امی نے اس کی بات سن کر ترشی سے کہا، امیروں کی تنہائی کی کیا پرواہ، جب چاہا باہر نکلے، گھومے پھرے، ہوٹلنگ، شاپنگ کی اور دن گزار لیا. ان کا موڈ خراب تھا. سہیلی تمہاری اور بہنا پر ان کے ساتھ وہ میرے توسط سے تو آتی ہے. فریحہ من منائی. آخر پہلے کیوں نہیں آتی تھی؟ امی کا انداز سوچتا ہوا کچھ تنزیہ قسم کا تھا، اور یہاں پہ مارو کے لیے اس کی ساری وکالت دھری کی دھری رہ جاتی. فریحہ حیران ہوتی تھی واقعی مارو پہلے کبھی اتنی ضد کر کے کیوں نہیں آئی، اس کے گھر آتی تھی. آخر اس دن ہوا کیا تھا؟ اس بھری دھوپ میں کون سی ایسی مقناطیسی کشش تھی جب مارو ان کے سب کے ساتھ برج فیشن زون آؤٹ فٹر اور ہمان پلازا میں خوار ہونے کے باوجود گھر چلی آئی تھی، وہ بھی بصد اسرار. بہت شوق و شام ہے.
अगर फरीहा पिछले कुछ अरसे पर निगाह दोहराती और इस धूप भरी दोपहर को याददाश्त के हर कोने से खंगाल कर सामने लाती तो उसे बस भरी दोपहर में मारू के बदलते अंदाज और चेहरे में कुछ गैर मामूलीपन ज़रूर दिखाई दिया था। हाँ, तब फरीहा ने महसूस नहीं किया, गौर भी नहीं किया, हालांकि तब घर आते हुए वो ज़बरदस्ती से ड्रॉप करने आई थी और बराबर इसके बारे में छोटी से छोटी बात को रेत रही थी। हालांकि पहले ऐसा हरगिज़ नहीं था। इसने तो कभी ये पूछना भी गवारा नहीं किया फरीहा के बहन भाई कितने हैं। फिर अचानक मारू को क्या हुआ? लेकिन वो अचानक भी नहीं था। मारू ब्रिज, फैशन जोन और आउटफिटर से लेकर रहमान प्लाजा तक पहुंचने तक बेजारी दिखाई दी थी। लेकिन ये बेजारी इसी वक्त ख़त्म भी होगी जब फरीहा को अपने रहमान प्लाजा आने की वजाहत देना पड़ी थी। किससे वजाहत देना पड़ी थी? ये तो कुछ भी ढका छुपा नहीं था। रहमान प्लाजा में इसे डांटने और सख्त सुनाने की जरूरत करने वाला सिर्फ औनाबाज था, जिसे अपने घर की खवातीन का प्लाजे में आना कभी गवारा नहीं होता था। और इस छोटी सी झड़प के बाद ऑन चला गया जब तक वो वहाँ इसकी मारू वाली साइड तरफ पुश थी। हाँ, बड़े बड़े खूबसूरत आईनों में अक्स जरूर वाक़ होता था। इसके चले जाने के बाद मारू के साथ जो भी हुआ वो हैरान कुन था। मारू की बेजारियत ख़त्म हो गई। इसका इतनी गर्मी में इन सब के साथ मामूली शॉपिंग का हिस्सा बनना और इस बात पर गुस्सा भी करना भी ख़त्म हो गया। मारू के मूड में बड़ी वाज़ेह तब्दीली आई थी। इस तब्दीली को सुमेरा और हुमा वगैरह ने महसूस नहीं किया, बल्कि इस वक्त फरीहा ने भी महसूस नहीं किया। लेकिन आज अपनी माइयों से पहले इस सितारों भरी शाम में वो बेदरेक मारू के बारे में सोच रही थी। इसके एक एक पतले अंदाज को, इसके एक एक सांप का अंदाज को। वो पहले और अब वाली मारू का तकाबली जायज़ा ले रही थी। इसमें कहाँ कहाँ बदलाव आया था वो सोचती रही और एकदम जैसे शौक रहेगी। मारू तो सरतफा बदल चुकी थी। पहले वाली गरूर का मरक्का मारू से किस कदर मुख्तलिफ हो चुकी थी। जो फरीहा के घर में इसकी आम सी कज़न्स और भाभीयों में बैठ कर इसकी मामूली गॉसिप पे खुश होती थी, कह के लगाती थी। आखिर क्यों, किस लिए, इसके बदलाव की वजह क्या थी? फरीहा का सोच की इस इंतहा पर जैसे दिल बंद होने लगा था। तो जो सोच रही बीबी सही सोच रही। वो इस वक्त कोई भी मनफी बात सोचना नहीं चाहती थी, लेकिन कुछ तो था जो मन की बेकरारी के फेर में घबराने पर मजबूर कर रहा था। फिर जब फरीहा ने माइयों का लिबास सेप्तन कर लिया और ताइस की बलाई लेती, अचानक कुछ याद आने पर चौंक गई। इन्हें वैसे अचानक ख्याल हरगिज़ नहीं आया था। वो 3-4 मरतबा पहले भी पूछ चुकी थी, फरी तुमने मारू को नहीं बुलाया? वो क्यों नहीं आ रही? इसका नंबर भी बंद है, वो ठीक तो है ना? जिस कदर मारू इस घर में तेज़ी के साथ अपनी जगह बनाती मकबूल होगी थी, तो इसका अचानक बिला वजह ताल्लुक़ ख़त्म कर लेना सबके लिए छंबे का बायस था। और ताई तो कुछ ज़्यादा ही मारू के लिए कॉन्शियस हो रही थी। मैंने भी कॉल करने की कोशिश की थी, इसका नंबर बंद है। फरीहा को भी यही बहाना सोचा। वो बता नहीं सकी कि अम्मी ने इससे बातचीत करने से मना कर रखा है। तो फिर तुम आशिक के साथ जाकर खुद शादी का कार्ड दे आती। इतनी प्यारी तो बच्ची है, कैसे हमें घुल मिल गई, ज़रा भी नखरीली नहीं। देखो तो दिल खुद ब खुद खुश हो जाए। माशाल्लाह, ऐसी मोहनी सूरत के नज़र ना हटे। ये कायनात वगैरह का तो दिल इस पर आ गया। मैं भी चाहती थी कि आशिर से, वो बोलते बोलते अचानक अम्मी की मुदाखलत पर लम्हा भर के लिए रुक गई। वरना वो रवानी में ज़रूर किया जाती कि इनका इरादा आशिर के लिए इसका रिश्ता मांगने का था। अम्मी भी इसकी अधूरी बात का मफहूम समझ गई। वो तो बाहर चलेगी भाभी, अमीर लोग हैं, आज इधर तो कल सैर तफरी के लिए मुल्क से बाहर, इसीलिए राब्ता भी मुनक़ता है। पहले तो वो बाहर से भी कॉल कर लेती थी, जाने ज़्यादा मसरूफ़ ना हो। अम्मी की बरवकत ठोस किस्म के बहाने पर फरीहा लम्हा भर के लिए चुप सी कर गई। अम्मी का ये झूठ अगर खुल जाता, मारू आज ही अगर अचानक आ जाती, क्योंकि वो फरीहा के घर हमेशा अचानक ही आई थी। अगर इसे सुमेरा वगैरह फरीहा की शादी के मतलब बता देती तो मारू को ना बुलाने का क्या जवाब पेश करती? और भाभी, कहाँ मारू मिल ऑनर की बेटी और कहाँ हम दरमियाने दर्जे के कारोबारी लोग? भला हमारा और मारू की फैमिली का क्या मुकाबला? अच्छा कि आपने आशिर का रिश्ता मांग कर बात नहीं गंवाई। भला मारू का हमारे साथ कोई जोड़ बनता है? इसका बाप तो 2 टोक इनकार कर देता। ये तो छोटा मुँह और बड़ी बात वाला मामला हो जाना था। अम्मी अपनी बेटी के लिए ढाल बनने के लिए कोशिश में अपनी माँ होने का पूरा हक निभा रही थी। मेरे आशिर में भला क्या कमी है? वो तो खुद ही छुरी तरह नहीं आ रहा। इतने रिश्ते आ रहे हैं, वो मानता ही नहीं। जाने कहाँ दिल अटका रखा है। कुछ भाप भी निकाल ले तो तब ना। ताई कुछ आप दीदा सी हो गई थी। मैंने क्यों लगता कि आशिर साहब का दिल इत्थे चाचे ਦੀ ਧੀ 'ਚ ਅਟਕਿਆ ਹੋਇਆ कि ना ਇਹਦਾ फरीहा बीबी ਦੇ ਵਿੱਚ अटकिया होया, क्योंकि आशिर का मामला हमेशा खटाई में रहा था। लाख फर्माबरदारी के बावजूद वो हरगिज़ भी शादी के लिए नहीं मान रहा था। ना अपनी पसंद बताता, ना इनकी पसंद पे हामी पड़ता। बस एक ही बात कहता, आप ऑन की शादी कर दें, मैं इसके बच्चों का चाचा बनकर ही खुश होता रहूँगा। चाचा बनना, मामा नहीं बनना। जाने इसके मन में क्या था इस वक्त आशिर की अचानक आमद ताई को मारू को बुलाने वाले मौजू से हटा दिया था। फरीहा ने दिल ही दिल में सुख का सांस लिया। ये मेरे खिलाफ क्या प्रोपोगेंडा हो रहा है? फरीहा पे एक अचटती निगाह डालकर माँ से मुखातिब हुआ। है जी अचटती निगाह डाली ना, मैंने क्यों मामला गड़बड़ लग रहा है, जिसे देख कर ठंडी आह भर के रहेगी। क्या था अगर वो शादी के लिए मान जाता? ताई तुम्हें भी कुर्बान करने का सोच रही थी। फरीहा ने मुस्कुराकर माहौल की कसावत कम करना चाहिए। मैं तो एक पर ही कुर्बान हो चुका हूँ, मजीद कुर्बानी दे सकता। आशिर का अंदाज मानी खेस किस्म का था। देखिए मैं क्या सीना दी नज़र फरीहा थे। फरीहा को कुछ अजीब लगा, क्योंकि पहले भी खासी मानी खेस गुफ्तगू करता था। हम इस वक्त फरीहा को कुछ अलग ही फील हुआ। तो वो जन्म जली है कहाँ? ताई को गायबाना सी इस पर ताव आ गया। सामने हो तो इसके पैर पकड़ कर भी ले आए। वो पैर पकड़ने पर भी नहीं आएगी, किस्मत के फेर में फंसी हुई है। आशिर ने ठंडी सा आ भर के कहा, देखिया कैसी मनहूस है। ताई को और भी बहुत दिल लगी। मनहूस नहीं, बड़ी भागवान है, नसीब वालों की दहलीज पर उतरेगी। आशिर हल्का सा मुस्कुरा दिया। इसके अंदाज साफ का ही था, हम इसमें हमेशा वाली मासूमियत ज़रूर मौजूद थी। मेरा दिल तो फरीहा की सहेली पर आ गया था। ऐसे सुंदर बच्ची के पूरे घर में उजाला भर दे। ताई को एक मरतबा फिर मारू याद आ गई। क्यों, हमारे घर बिजली नहीं, या जनरेटर का फुकदान है? आशिर ने ताई की बात को अपने रंग में लिया। ताई ने इसे घूर कर देखा, फिर अपनी बात जारी रखी। ऐसी चीनी की गुड़िया, दिल चाहे तो शोकेस में सजा दे।
کمال کرتی ہیں امی آپ، شوکس برتن سجانے کے لیے ہوتے ہیں جیتے جاگتے انسان نہیں. پھر ہمیں ایک بیوی درکار ہے، کوئی ڈیکوریشن پیس نہیں. محترمہ کوئی کام نہیں کرتی اور کام کے لیے 10 نوکر ہیں. پھر جم میں الگ سے جانا ہوتا ہے، شاپنگ، ہوٹلنگ، اللہ گلہ اضافی کمالات ہیں. آپ اتنے اونچے خواب نہ دیکھیں تو بہتر ہے. اور اگر اتنا ہی مارو بیوی پر دل آ گیا تو پھر اون کو تختہ مشق بنا لیتی. یقین واسق تھا کہ اون محترمہ کو سدھارنے کی طاقت رکھتا تھا. مجھ غریب کو تو کھڑے کھڑے وہ گولی سے اڑا رہی تھی. حد ہے بھائی، خواب بھی دیکھا تو آسمانوں والا. وہ اتنے مزاحیہ انداز میں بولا کہ پریا کی ہنسی چھوٹ گئی. پھر وہ ہنس کر دوری ہوگی. اس کی شفاف چھڑنوں سی ہنسی نے لمحہ بھر کے لیے عاشر کو تھما دیا. دیکھا میں کیا سی نا، عاشر دی آنکھ فریحہ تے تے محرود نہ اون نہ کر دیو فریحہ دا عاشر نہ کر دو. عاشر بھی خوش تے محرو بھی خوش تے اگے فیوچر دے وچ جا کے فریحہ تے اون بھی خوش ہو جان گے. اس کے اپنے لبوں کی مسکراہٹ غائب ہو گئی. پھر وہ ایک لمحے کے لیے بھی نہیں رکا، الٹے قدموں ہی پلٹ گیا. تائی امی اور فریحہ اس کے رد عمل پر ششدر رہ گئی. سے اچانک کیا ہوا تھا؟ دورہ پہ آؤ فریحہ دا. یہ شدید گرم ترین دن تھا، نہ صرف گرم ترین بلکہ مصروف ترین بھی. عاشر کو بخار تھا تو وہ کام پر نہیں آ سکا. عاصم اور قاسم بھائی نیا مال بک کروانے کراچی گئے ہوئے تھے. رات کو 3 ٹرک سامان کے آئے تھے جنہیں خالی کروانا تھا اور آج ہی کروانا تھا. اگلے 3 دن اور بھی مصروفیت کے تھے کیونکہ اگلے 3 دن میں باقاعدہ شادی کی رسموں کا آغاز ہو جانا تھا. اون عباس کو آج ہی تمام کام نپٹا کر فارغ ہونا تھا. وہ اپنے زیر نگرانی پیکنگ میں بند نیا مال اتروا کر گودام میں رکھوا رہا تھا. پھر پلازا کی مختلف دکانوں میں مطلوبہ سامان پہنچانا بھی اسی کی ذمہ داری تھی. پیکنگ کھلوانا بھی اسی کے ذمہ لگایا کہ خاص طور پر الیکٹرانکس کے ٹرالوں کو خالی کروانا بڑا محتاط قسم کا کام ہوتا ہے. اوپر سے بلا کی گرمی تھی. اچانک کی صورت انتہائی تپش ہو گیا تھا. ابھی ایک ٹرک خالی ہوا تھا جب اس کی جینس کی پاکٹ میں رکھا سیل فون ایک تواتر سے بجنے لگا. اس نے مصروف انداز میں موبائل نکال کے کان سے لگا لیا. دوسری طرف ایک دل نشیں جانی پہچانی نسوانی آواز سنائی دی. اون کی بھویں تن سی گئی. ماتھے پر سلوٹ نمودار ہوئی تھی. اس کے اعصاب تک کھنچ گئے. اس کا وجدان جس خاتون کی طرف اشارہ کر رہا تھا اگر کالر وہی تھی تو پھر آج اس کی زندگی کا انتہائی برا ترین دن تھا اور وہ اگلے 10 سال تک بھی اس کال کو بلانے والی نہیں تھی. اگر ذرا سی بھی غیرت رکھتی تو شرم سے ڈوب مرتی. اس دن کی ذلت کے بارے سے جرأت کا دوبارہ مظاہرہ نہ کرتی. اون عباس کو اندازہ ہی نہیں تھا اس کا کس ڈھیٹ اور انتہائی ڈھیٹ خاتون سے واسطہ پڑا تھا. مہذب الفاظ میں ایسی عورتوں کو مستقل مزاج کہا جاتا ہے. تاہم اون کے نزدیک وہ کمال درجے کی ڈھیٹ لڑکی تھی جسے اپنی انا، عزت اور وقار کا ذرا پاس نہیں تھا. لیکن آج وہ اس کے تمام طبق روشن کر دینا چاہتا تھا. جیسے اس نے مدھر آواز میں عباس کہا، ٹھیک اسی لمحے وہ ذرا فاصلے پر شیڈ تلے کھڑا ہو کر سورج کی تپش سے بڑھ کر آگ اگلنے لگا. مجھے امید نہیں تھی تم اس دن کی انسلٹ کے بعد رابطہ رکھو گی، لیکن آج پتہ چلا کہ تم کس قدر ڈھیٹ قسم کی لڑکی ہو. بلکہ شریف لڑکیوں کے نام کی بھی توہین ہو تم میں ذرا بھی غیرت نہیں. میں نے اپنی زندگی میں تم سے بے حیا اور بےہودہ لڑکی نہیں دیکھی. اون جیسے چھوٹتے پھٹ پڑا. یہ مارو کی خوش نصیبی تھی جو وہ اس وقت اون کے سامنے نہیں تھی، ورنہ یہ سامنے کھڑا ٹرالر اس کے اوپر گزار دیتا یا پھر بلڈوزر کے پہیوں تلے دبا دیتا. ادھر مارو جیسے ہر قسم کے رویے کی توقع رکھ کر کال کرنے کی ہمت میں خود میں لائی تھی. وہ جانتی تھی اون کسی بھی انتہا پہ غصے کا گراف لے جا سکتا. سو اس کے اطمینان میں اون کے زہر اگلنے پر بھی فرق نہیں پڑا، بلکہ اس نے بڑے سکون و دلچسپی سے اون کے الفاظ کا سنا. پھر انتہائی برجستہ لہجے میں بولی، ویل کوئی حسرت تو نہیں رہے گی نا؟ اب مجھ جیسی بےہودہ لڑکی تو دیکھ لی. تم یہ بھی سمجھ چکے ہوگے کہ میں کس قدر مستقل مزاج ہوں. تمہارے الفاظ میں ڈھیٹ ترین ہوں. تو پھر تم میرے ٹیلنٹ کو مان گئے نا؟ تمہارے نمبر تک رسائی بھی حاصل کر لی. کسی دن تم تک بھی پہنچ جاؤں گی. پھر تمہارے دل کو اپنا بنانا بھی مشکل نہیں ہوگا. مارو نے بڑے دلربا انداز میں کہا، یوں کہ اون کا سارا خون رخساروں پر سمٹ ہے، اس کی بےہودہ گوئی پر. اون کو بے انتہا گیس چڑھا تھا. مجھے یقین نہیں آتا فریحہ نے تم جیسی لڑکی کو دوست بنا رکھا تھا. کیا فریحہ کو اچھے برے کے ذرا پہچان نہیں؟ تم تو ایسی بے لگام لڑکی، 4 شریف لڑکیوں کو منٹوں میں اپنے جیسا بے لگام کر دو. وہ اسے بھگو کر جوتے مارا تھا اور مارو ان فکروں کو کسی احساس کی طرح وصول کری تھی. اف، یہ محبت بھی نا کتنا لاچار کرتی تھی، کتنا خوار کرتی تھی، کتنا بدحال کرتی تھی. لاکھ لعنت پھر ادھا دی محبت ہوتی جڑی چھتر کھا رہی ہے. فریحہ کو اچھے برے کی پہچان ہے یا نہیں، یہ تم فریحہ سے ہی پوچھ لو. اگر میں نے فریحہ کی شرافت کو خراب کیا پھر تو یہ الزام سچا ہوگا، اگر نہیں تو پھر اپنے الفاظ پر ذرا دوبارہ غور کر لو. میں تو شریف لڑکیوں کو خراب کرنے والے الزام سے بری ہوں. مارو نے بڑے انداز سے اون کو زج کرنا چاہا، مہم برابر اسے وکٹری کا نشان دکھا کر بیک اپ کر رہی تھی. اس کی کمر ٹھوک رہی تھی. جسٹ شٹ اپ، وہ دھیمی آواز میں پھنکارا. تم نے مجھے فون کیوں کیا؟ ڈھنگ کا سوال تو اب کیا نا؟ مارو جیسے قربان جانے لگی. میں نے تمہیں ایک بات بتانا تھی، اگر تم غصہ تھوک کر آرام سے سن لو تو. اب کہ مارو نے تھوڑا انداز بدل کے لہجے میں آلسی بھر لی اور وہ شاید کال ڈسکنیکٹ کرنے والا تھا. لمحہ بھر کے لیے رک گیا، پھر اس نے پینترا بدل کے کہا، میں تمہاری بات سن لیتا ہوں مگر وعدہ کرو تم دوبارہ کال نہیں کرو گی. تمہاری آخری فون کال ہوگی. ان کو اچانک لہجہ بدلنا پڑا. اسے لگا وہ غصہ دکھا کر اسے مزید چڑھا رہا ہے. ایسی لڑکی کو دوسرے طریقے سے ہینڈل کرنا چاہیے، ورنہ غصے انسلٹ پہ وہ ضد اور سرکشی پہ بھی اتر سکتی تھی. وہ دوہرا نقصان بھی پہنچا دیتی. سو ان کو اپنا دماغ حاضر رکھنا پڑا. مارو کچھ الگ قسم کا کیس لگتی تھی کیونکہ اس دن سے عاشر نے کئی مرتبہ اسے دفتر میں بلا کر کوریدا تھا. یہ فریحہ کی سہیلی کیوں آئی تھی اور روتی بھی کیوں گئی؟ کوئی پرابلم تھی کیا؟ اس دن چاچا اور ایک سیل بوائز نے بھی مارو بی بی کو آتے جاتے دیکھا تھا. تب اس نے عاشر کو تو مطمئن کر دیا لیکن خود کو مطمئن نہیں کر سکا. اس دن چاچا نے بھی اون کو بلا کر مارو کے بارے میں استفسار کیا تھا. ہر ایک کی سوالیہ نظروں سے اون کو ایسی الجھن ہو رہی تھی کہ حد نہیں.
سچ شکر کہ سب لوگوں کو مطمئن کر دیا اور گھر تک یہ بات نہیں پہنچ سکی، اور آج پھر وہی مارو ایک دفعہ پھر مزید اس کے صبر کا امتحان لینے فون کال پر موجود تھی، اور ان کو بڑے طریقے کے ساتھ ہینڈل کر کے اپنا پیچھا چھڑانا تھا، کیونکہ وہ ان امیرزادیوں کے چند روزہ محبت کے شغل سے بخوبی آگاہ تھا، اور مارو کے جھانسے میں آنے والا بھی نہیں تھا۔ اس نے بڑے طریقے سے مارو کو گھیر گھار کے وعدہ لینا چاہا، اور مارو بھی بغیر منٹ لگائے اقرار کا وعدہ کر لیا، لیکن میری بھی ایک شرط ہوگی۔ اس نے بڑی حاضر دماغ کا ثبوت دیتے ہوئے بدلے میں شرط سنا دی۔ ان کو لہجے اور آواز میں کچھ تبدیلی لا کر نرمی بھرنا پڑی۔ اگر ایک شرط کے بدلے اس چکنی جونک سے پیچھے چھوٹ جاتا تو یہ ایک بہت بڑا سودا نہیں تھا۔ اون نے بھی کچھ سوچ کر اقرار کر لیا۔ دیکھ لو، تم اپنے پرومس سے ہٹو گے نہیں، وعدہ؟ مارو نے اپنے اصلی پر اعتماد انداز کے ساتھ کہا۔ اون کو دل میں شدید تاؤ چڑھا۔ کیا یہ فریحہ کی سہیلی تھی؟ کیا وہ جانتی نہیں 3 دن بعد اس کی فریحہ سے شادی ہے؟ اس نے دل میں پیچ و تاب کھاتے ہوئے ایک لفظ وعدہ کہا، یوں کہ دوسری طرف مارو کو جیسے ہفتے اقلیم کی دولت حاصل ہو چکی تھی۔ وہ بے انتہا مسرور و شاد ہوئی، خوشی اس کی آواز سے چھلک رہی تھی۔ میں تمہیں دوبارہ کال کر کے تنگ نہیں کروں گی، لیکن تمہیں بھی میری محبت کا یقین کرنا ہوگا، اور اس یقین کا اقرار بھی کرنا ہوگا۔ مارو نے ایک جذب کے عالم میں اس تک اپنی شرط پہنچا دی جسے سن کر اسے ڈنک لگا۔ وہ جیسے بدک کر پیچھے ہٹا۔ دوسرے لمحے وہ گرا اٹھا۔ شٹ اپ! اس کی گراہٹ کی کچھ فاصلے پر کھڑے چچا مزدوروں سے کرٹن اٹھواتے چونک سے گئے۔ ماں کو خیال آنے پر اپنا لہجہ دھیما کرنا پڑا۔ اس نے جیسے خون کا گھونٹ بھرا تھا، پھر فون کو کان سے ہٹا کر دوبارہ لگاتے ہوئے بمشکل بولا، میں یہ کام نہیں کر سکتا۔ اس نے صاف انکار کر دیا۔ تو پھر میں 24 گھنٹوں میں تمہیں 48 کالز کروں گی اور 2000 SMS، اور بولو منظور ہے؟ وہ جیسے لمبا سا لطف لیتے ہوئے بلیک میلنگ پر اترے۔ دوسری طرف فون کو لمحہ بھر کے دماغ کو ٹھنڈا کر کے سوچنا پڑا۔ اسے شاید گمان ہوا کہ لڑکی اتنی آسانی سے پیچھے نہیں چھوڑے گی۔ وہ چاہتا تو فریحہ کو بتا کر اس کا امیج تباہ کر سکتا تھا، اس کے کرتوتوں کا اشتہار لگوا سکتا تھا، لیکن پھر ہوتا کیا؟ مارو بدنام ہو جاتی۔ ایک لڑکی، ایک عورت جسے اپنے نسوانی پندار کی پرواہ نہیں، لیکن اور بھی گھر میں بہن، بھائی، کزنز اور مزید رشتے رکھتا تھا۔ وہ کسی کی بیٹی کیوں بلا وجہ بدنام کرتا؟ کیونکہ اب تو وجہ بھی تھی۔ پھر بھی وہ سب اس کی تربیت کا حصہ نہیں تھا۔ کافی دیر سوچنے کے بعد اون نے ذرا نرم آواز میں سے الجھانے اور بات ختم کرنے کی غرض سے کہا، میں تسلیم کر لیتا ہوں کہ تم مجھ سے محبت کرتی ہو، لیکن میں یقین کیسے کروں؟ تمہیں یقین تو دلانا پڑے گا۔ اب یہ تم پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ تم مجھے کیسے یقین دلاتے ہو۔ اپنے تئیں اس نے مارو کو لاجواب کرنا چاہا، مگر وہ مارو کیا جو لاجواب ہو جائے؟ اس کا ازلی اعتماد نخرہ اور حاضر جوابی لوٹ آئی۔ اب اسے اون کو ستا کر مزہ آ رہا تھا۔ وہ اس گفتگو کو مزید لمبا کھینچنے کی خواہش رکھتی تھی۔ میں تمہیں یقین دلا سکتی ہوں کیونکہ میں تم سے سچی محبت کرتی ہوں، وقتی ابال والی محبت نہیں، لمبی اور ہمیشہ والی۔ تم کہو کس طرح سے یقین کرو گے؟ کیا زہر پھانک لوں، سوسائڈ کر لوں، یا شہرک کاٹ لوں، خود کو آگ لگا لوں، یا تمہارے پلازا کی 4تھی منزل سے کود جاؤں؟ اس کے اگلے الفاظ نے اون کے 17 طبق روشن کر دیے۔ اس کی سماعتیں جیسے سلگ اٹھی تھی۔ وہ برجستہ بول پڑا، میں تمہارا قتل اپنے ذمے کیوں لوں؟ اگر مرنا چاہتے تو شوق سے مرو، تاکہ تمہارا پیچھا چھوٹ جائے۔ مارو نے تنزیہ کہا۔ وہ بی دے گلے پہن بھی اون نو ویاہ کران دا چاہ چڑھے، وہ گلے پہن بھی خاصی سمجھدار ہو۔ وہ بھی طنز پر ہوتا ہے، بہت بد دماغ بھی ہوں۔ اس نے جتلایا۔ وہ تو نظر آ رہا ہے۔ اس نے فون بند کرنا چاہا۔ میری بات سنو۔ مارو جیسے اس کا ارادہ بھانپ گئی۔ کیا ہے؟ وہ مشتعل ہوا۔ کیا پیچھا چھوڑو گی یا نہیں؟ اس کے ضبط کی انتہا ہو چکی تھی۔ ہرگز نہیں۔ مارو نے کال کاٹ دی۔ پھر وہ بیڈ پر لیٹ کر ہنس کر لوٹ پوٹ ہوگی۔ اون سے بات کر لینے کی سرخوشی اس کے انگ سے پھوٹ رہی تھی۔ 3 دن بعد ہوتا بیاہ، پھر تین ساری خوشیاں نکل رہی ہیں۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا اون نے اسے اتنی لمبی بات کی تھی اور اس کی ہر بے سرپا بات کا جواب بھی دیا۔ مارو کا یقین کامل تھا کہ ایک نہ ایک دن اون اس کی محبت پر یقین بھی آ جائے گا اور مارو پر اس خوبصورت دن مبارک بادی کا فیضان ہوگا۔ ہائے ہائے، مبارک بادی کا فیضان ہوئے گا کہ اون بھی صاحب دن تو جا کے پرجائی بن کے نہ اتھے بینی اتھے جا کے۔ پھر یہ فون کالز کا سلسلہ رکا نہیں تھا، بڑھتا چلا گیا اور اگلے 3 دن سے صرف 24 گھنٹوں کے اندر ناک کے بانسے تک آجز آ گیا تھا۔ 24 گھنٹوں میں ہر 1 منٹ بعد مارو کی کال آ رہی تھی۔ ہر سیکنڈ پر میسج موصول ہو رہا تھا۔ بیک وقت 3 نمبروں سے کال، مس کال، میسج اور MMS کر رہی تھی۔ پھر یہ سلسلہ ان کے موبائل تک محدود نہیں رہا، بلکہ پلازا کے ہر مختلف پارٹ، دکان، حصے میں لگے الگ الگ فونز پر بھی کال آنا شروع ہو گئی۔ وہ صرف 24 گھنٹوں میں اس صورتحال پر متحوش ہو گیا۔ یوں لگتا ہے ہر اٹھتی نگاہ اسے سوال کرتی ہے، ہر اٹھتی نگاہ میں اس کے لیے عجیب تاثر ہوتا ہے۔ وہ اس کی اندرونی کیفیات تھی جو اسے چور بنا رہی تھی، اور آج تو حد ہی ہوگی۔ صبح سے لے کر شام تک اسے 180 کالز اور 700 کے قریب میسیجز موصول ہوئے۔ اوئے ہوئے، جڑے بندے دا جڑا پارا انتہائی ہوئے نا، میں سمجھ سکنی ہوں۔ سب سے بڑی شرمسار کرنے والی بات تو یہ تھی جب وہ کپڑے کے لوڈڈ ڈپو سے کپڑا اتروا رہا تھا، تب اس کی جیب میں موبائل بھیانک سائرن کی طرح بجتا رہا۔ متواتر میسیجز بھی آتے جا رہے تھے۔ تنگ آ کر اس نے فون سائلنٹ پر کر دیا، لیکن تبھی ابو اور چچا کی غصے بھری کالز PTCL پر آنے لگی۔ وہ اسے موبائل توڑ دینے کا مشورہ دے رہے تھے۔ ظاہر ہے جب ضرورت کے وقت اٹھانا نہیں تھا تو پھر موبائل جیسی سہولت کی ضرورت کیا تھی؟ ماں صدقے چلی جائے، گل تے ویسے صحیح ہے، لیکن ہن ابا تے چچا نوں کی پتا کہ کیڑا عذاب پچھے گل پی گیا اودے۔ 3 دن سے وہ سائلنٹ والا حربہ بھی سما کر بیزار ہو چکا تھا، کیونکہ ابو چچا کے بعد امی اور چاچی اور بھابھیوں نے بھی اسے خوب سنائی تھی۔ وہ 3 گھنٹے ٹریفک میں پھنسی رہی، بار بار اسے کال کر رہی تھی کہ وہ انہیں دوسرے روٹ سے پک کر لے، لیکن چونکہ انہوں نے فائل سائلنٹ پر کر رکھا تھا، اس لیے پتہ ہی نہیں چل سکا۔ وہ تو اس سچویشن پر چکرا کر رہ گیا۔ اب تو دکان میں کام کرنے والے لڑکے تک جان چکے تھے کہ سورہ اسرافیل کی طرح بجتی گھنٹیوں میں کوئی خاص بات تو ضرور تھی۔ یوں لگتا ہر آنکھ میں اون کے لیے کھوج بھر گئی تھی، یعنی وہ بھی۔ اور عباس بھی اس لت سے محفوظ نہیں رہ سکا جسے بڑے بڑے محتاط رہنے کے دعوے ہوا کرتے تھے۔
جس کا ماضی صاف شفاف تھا، وہ کسی پرائی عورت کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا تھا، اسے اپنے باپ اور چچا کی بنائی ہوئی برسوں کی عزت اور ناموس کی بڑی پرواہ تھی۔ اون کیوں نہ اس صورتحال پر پریشان ہوتا جو بنی بنائی عزت پہ کیچڑ اچھالنے کا سبب بن رہی تھی۔ پھر چاچا اور ابو نے تک نے اسے بلا کر پوچھ لیا، یعنی اس کے ارد گرد رہنے والے قریبی لوگ اچنبھے کا شکار ہو کر چونک رہے تھے۔ کوئی مسئلہ اون؟ تمہارا دھیان کام پر نہیں، ہر وقت موبائل کی گھنٹیاں بجتی ہیں، میں کچھ اڑتی اڑتی بکواس بھی سن رہا ہوں۔ ابو نے نرم آواز میں سے خوب اندر تک لتاڑ دیا۔ تب وہ اور بھی پریشان ہوا تھا۔ اس وقت ابو اور چچا کو تو قائل کر لیا، لیکن اپنے دل کی بے چینی کو کسی طور قابو نہیں کر سکا۔ یوں لگتا کہ کچھ ہو کر رہے گا۔ یہ جو ولایتی طوفان اس کی زندگی میں اٹھ رہا تھا نا، یہ کوئی معمولی طوفان ہرگز نہیں تھا۔ پہلے اس نے یہی سوچا کہ وہ لڑکی اس کا روٹلی بیہیویئر دیکھ کر خود بخود ہٹ جائے گی، لیکن ایسا ہرگز نہیں تھا۔ وہ انتہائی ڈھیٹ لڑکی تھی۔ وہ نہ بےعزتی سے ڈرتی تھی، نہ بدنام ہونے سے، اور زبان اس کی اتنی لمبی کہ اکثر وہ خون کے گھونٹ بھر کر رہ جاتا۔ حتیٰ کہ تنگ آ کر اس نے مارو کو یہ تک بھی کہا، میری شادی ہو رہی ہے اور تم میرا پیچھا نہیں چھوڑ رہی۔ اس کے لہجے میں غصہ تھا، گرج تھی، گراہٹ تھی، اور کچھ بے بسی بھی۔ اس نئی اطلاع کو سن کر بجائے وہ شاکڈ ہوتی، اس پر لعنت بھیجتی، اس کا پیچھا چھوڑتی، بلکہ وہ تو بہت ایکسائٹڈ ہو چکی تھی۔ کیا میرے ساتھ؟ لاکھ لعنت ہے۔ اور نے تھے یقیناً اپنے وال نوچ لے ہونے۔ اس کا انداز انتہائی برجستہ تھا، وہ ہر بات کو چٹکیوں میں اڑا دیتی تھی، اس کے لیے کچھ بھی سنجیدہ نہیں تھا۔ جب اسے اپنے نسوانی پندار کی پرواہ نہیں تو پھر رون عباس کو پرواہ کیوں کرتی؟ اس وقت بھی وہ نئی سم منگوا کر پہلی سم کو توڑنے کے بعد سر تھام کر بے بس سا بیٹھا تھا۔ یہ ایک ہی دن میں چوتھی سم تبدیل ہو رہی تھی۔ اب تو اس کے بھائی بھی چونک کر سوال کرنے لگے، تم نے سمیں بدلنے کا کوئی ریکارڈ تو نہیں قائم کرنا؟ یہ سوال قاسم نے کیا۔ ابھی یہ پہلا سوال تھا، پھر سوالوں کا کلامت نہ ہی سلسلہ شروع ہو گیا۔ یوں کہ رون عباس بوکھلا گیا، اور ابھی اس وقت عاشق نے اندر آتے بار بار اسے کسی کی کال ڈسکنیکٹ کرتے دیکھ لیا۔ پھر وہ اس کے قریبی لیدر کے آرام دہ صوفے پر بیٹھ گیا، اس کی نگاہیں اون کے وضیع چہرے پر پھیلی الجھن کو دیکھ رہی تھی۔ اس کا انداز بھی کچھ کھوجتا ہوا تھا۔ کافی دیر دونوں بھائیوں کے درمیان معنی خیز سے چپ کی ردا تنی رہی۔ پھر عاشق کو پہل کرنا پڑی۔ آج کل فون پہ بڑے مصروف رہتے ہو، کبھی میسیجز دیکھتے ہو، کبھی میسیج لکھتے ہو، کبھی کال سنتے ہو، کبھی سم بدلتے ہو، کبھی سم توڑ دیتے ہو، کبھی فون بند رکھتے ہو، کبھی سرے سے فون ہی توڑ دیتے ہو۔ یہ کوئی تیسرا موبائل ہے تمہارا؟ آخر معاملہ کیا؟ آج کل ابو اور چچا بھی تمہاری روش سے اچنبھے کا شکار ہے۔ عائشہ نے بغیر تمہید کے صاف بات کرنے کی ٹھان لی۔ اسے ابو نے اون کے پاس بھیجا تھا تاکہ وہ اس کی پرابلم تک ہو جائے۔ ویسے بھی دونوں بھائیوں میں اتنی بے تکلفی اور دوستی تو تھی کہ وہ بآسانی اون سے ہر معاملے پر ڈسکشن کر سکتا تھا۔ اون جیسے عاشق کی بات سن کر بھونچ کر رہ گیا، تو گویا سب بہت سی باتیں تشتے ازبام ہونے کا وقت آ گیا تھا۔ اون عجیب سی بے بسی میں جکڑ کے یوں لگتا تھا جیسے کسی کو بتا دیا تب بھی عذاب تھا، نہ بتایا تب بھی عذاب تھا۔ کچھ نہیں یار، اون نے دھیمی آواز میں کہا۔ اس دوران بار بار اس کا موبائل فون بلنک کرتا رہا۔ عاشق نے ایک نظر موبائل سکرین کو دیکھا، پھر اون کے چہرے کی طرف۔ کچھ دیر بعد میسیجز آنا شروع ہو گئے۔ عاشق کی توجہ بار بار اصل موضوع سے ہٹ رہی تھی، اور پچھلے کچھ دنوں سے ہر ایک فرد کو ان سے یہی شکایت تھی۔ اس کے پاس 1 منٹ کھڑے ہو کر بات کرنا بھی عذاب ہو جاتا، کیونکہ 1 منٹ میں 100 دفعہ اس کے موبائل پر کال اور میسیج آنے شروع ہو جاتے، جبکہ وہ اٹھا نہ لیتا، سن نہ لیتا، دیکھ نہ لیتا، یا ڈسکنیکٹ نہ کر دیتا۔ یہ سب کیا ہے اون کہ تم جواب دینا ضروری سمجھتے ہو؟ اس دفعہ عاشق نے بہت غصے سے کہا۔ چونکہ اون کی توجہ بھی بار بار ہٹ رہی تھی، وہ ترچھی نظروں سے موبائل کو دیکھتا تھا، جس کی سکرین منٹ بعد روشن ہو جاتی ہے۔ اور اب یہ بات ہم تک محدود ہے، کل کو چچی، امی، فریحہ اور باقی سب بھی جان جائیں گے۔ بہتر یہی کہ تم اس سلسلے کو بند کرو۔ کل تمہاری بارات اور آج شام کو مہندی کی رسم۔ ادھر تم فون خریدنے، توڑنے اور سمیں بدلنے میں مشغول ہو۔ عاشق نے اتنے دنوں کا غصہ باہر نکال دیا اور خاصے جارحانہ انداز میں اس کو لتاڑنے کی کوشش کی۔ اون کا چہرہ سرخ پڑ گیا، اس نے بے انتہا توہین اور ذلت محسوس کی۔ وہ اپنے سے 10 ماہ چھوٹے بھائی کے سامنے بے انتہا شرمندہ ہو گیا۔ اب رون عباس پہ یہ وقت بھی آنا تھا۔ وہ چھوٹے بھائی کے سامنے سوالیہ نشان بن گیا۔ وہ اس کے سامنے کمرہ عدالت میں کھڑا ہو گیا، اس معروف سرفراز کی سرکشی کے سبب۔ اس ایک معروف سرفراز نے رون عباس کو اتنا ہلکا اور بے بس کر دیا جسے اپنے ڈیفینس میں بولنا بھی محال لگ رہا تھا۔ وہ ہونٹ سے باندھا غصے میں کھڑا ہو گیا۔ میں تمہیں سمجھا رہا ہوں، گھر میں خوشیوں کے شادیاں نے بج رہے، تم بھی ذرا سنبھل جاؤ۔ ایسا ویسا کوئی قصہ ہے تو اس پر لعنت ڈالو۔ تم اچھی طرح سے جانتے ہو فریحہ ہم سب کو کس قدر عزیز ہو۔ اس کی آنکھ میں اترا آنسو کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا۔ تم فریحہ کو رلانے کا سبب بنے تو اچھا نہیں ہوگا، بالکل بھی اچھا نہیں ہوگا۔ اسے میری وارننگ سمجھ لو، ابو کسی بھی بدنامی کو بار کو اٹھانے کی متحمل نہیں۔ وہ اسے ڈھکے چھپے لفظوں میں سمجھا رہا تھا۔ ماں صدقے چلی جائے، تو واقعی تیرا تو کہنا بہندہ، تیری تو اپنی فریحہ تے اکھا ہے۔ دوسرے معنوں میں ابو کی طرف سے وارننگ دے گیا۔ اس کا مطلب تھا ابو بھی کچھ معروف والے قصے سے آگاہ ہو رہے تھے۔ ظاہر سی بات تھی، سب کچھ اس قدر واضح تھا کہ ہر کوئی اپنی اپنی سمجھ کے مطابق نتیجہ خاص کر لیتا۔ اون مارے غصے کے بفر رہا تھا، اور اسی غصے کے عالم اس نے دفتر کی ایک قیمتی چیز کو تہس نہس کر دیا۔ اوپر سے اس کا موبائل بھی بھیانک سورے پہ کہہ رہا تھا۔ پھر ایک انجان نمبر سے میسیج آ گیا۔ وہ جو تھک ہار کے صوفے پر ڈھہ گیا تھا، لمحہ بھر کے لیے چونک گیا۔ کیا اسے میسیج کھول کر دیکھ لینا چاہیے؟ کیا خبر کسی کا ضروری میسیج ہو؟ اگر اس نے میسیج نہ دیکھا اور ابو تک فون چلا گیا تو اس کی اچھی بھلی کلاس لگنے کا خدشہ تھا، اس لیے اون کو میسیج کھول کر دیکھنا پڑا۔ سامنے ایک نظم کے چند الفاظ چمک رہے تھے۔ کوئی مجھ کو ایسی دلیل دے کہ میں ٹوٹ کر تیرے نقش آنکھ کی پتلیوں سے مٹا سکوں۔ کوئی مجھ کو ایسی دلیل دے کہ میں دل سے پھر تیری عمر بھر کی رفاقتوں کو بھلا سکوں۔ کوئی مجھ کو ایسی دلیل دے کہ میں عمر بھر تیری یاد کا کوئی جشن ہی نہ منا سکوں۔ کوئی ایسی سبیل ہے تو پھر آزما، جو نہیں تو پھر مجھے یاد کر، مجھے یاد کر۔ اون کے دماغ سے شرارے نکل رہے تھے، اس کے اندر جوار پھاٹا تھا جو جمع ہو رہا تھا۔ آتش فشاں تھا جو پھٹ رہا تھا، کیونکہ ابھی کچھ دیر پہلے دفتر کی حالت زاد کو دیکھ کر اس کا باپ آگ کی طرح بھڑک اٹھا تھا۔ ابو بھی ابھی کچھ دیر پہلے پلازا میں آئے تھے اور ساتھ آتے ساتھ ہی عاشق سے ٹکراؤ ہو گیا۔
आशी ने तसल्ली दी कि और ठीक है, कोई बड़ा मसला नहीं। सो बड़े बेचैन के आलम पर दफ्तर की तरफ आए। इसके दिल से चंद दिन पहले वाले वसवसे मिट चुके थे। आशी ने इनकी अच्छी तसल्ली करवा दी थी, क्योंकि कुछ दिन पहले होने वाले वाक़यात में ऑन बड़ा चिड़चिड़ा, बेजार और बदमजाज महसूस हुआ। वो बात बात पर काट खाने को दौड़ता था। इसकी शादी हो रही थी और ये सारी ज़बरदस्ती की भी नहीं थी। फिर ऑन के गुस्से और बदमजाजी का सबब क्या था? इसे तो खुश होना चाहिए था, जबकि वो दिन ब दिन बेजार होता, रूखा और गुस्सीला हो रहा था। ऑन के बाप ने और फरीहा के ताया होने के नाते इनके सारे वसवसे बेसबब नहीं थे। इन्हें डर था कोई अनहोना ना हो जाए। वो इन दिनों सख्त परेशान थे, चाहते थे कि ऑन फरीहा की शादी खैर खैरियत से निपट जाए। और अब दफ्तर की हालत देखकर इन्हें ऑन की ज़हनी कंडीशन का साफ नज़ारा हो रहा था। वो तो पूरे दफ्तर को टूटा बिखरा देख कर पहुँच कर रह गए। इन्हें आशी की तसल्ली पर ताव चढ़ गया। क्या इसने भी अपने बाप को झूठ बोला? वो बाप की भाई के किसी ऐप, गलती या राज को छुपा रहा था? अगर ऐसा कुछ था तो पस पर्दा जैसे आशी ना सही, ऑन लाजमी तौर पर छुपा रहा था। आखिर क्या था जिसकी पर्दादारी थी? इनके दिमाग से ऑन की तरह शरारे निकल रहे थे। ऊपर से इसका बस्ता मोबाइल, चूँकि 3 मोबाइल थे और हर एक नंबर पर एक साथ कॉल्स आ रही थी। अब वो चंद लम्हों में समझ कर आग बबूला हो गया। इसका शक यकीन में बदल गया। ऑन के पीछे कोई था, कोई लड़की, शायद इसकी महबूबा, या फिर इनके दिमाग की नसें फटने लगी थी। वो खूनख्वार तेवर लिए अगर इसके करीब आए। फिर उन्होंने ज़िंदगी में पहली मरतबा अपने सबसे लाडले बेटे का गिरेबान पकड़ कर झंझोड़ा। खूनी रंग आंखों से ऑन को घूरते हुए लहरा कर इसके मुँह पर गूंजा थप्पड़ दे मारा। बोलो पोस्टला कल किया, पहले चढ़ मारती थी। ये सारी कार्रवाई आधे मिनट में हुई। इसके बाद इन्होंने दरवाज़ा लॉक कर दिया। फिर वो शरारे उगलते इसके सर पर खड़े चिल्लाने लगे। मैं कहता तुम बेगैरत हो चुके हो, शर्म नहीं तुम्हें? रात को मेहंदी का फंक्शन है तुम्हारा, कल बारात होगी और तुम मुझे पूरी बरादरी के सामने जलील करना चाहते हो। एक जायज़ ताल्लुक बनने में रात भर का वक्फा बचा। तुम्हारे पिछले इश्क की आग नहीं बुझ रही? इतने दिनों से तमाशा देख रहे हो, तहम्मुल से काम ले रहे हो, ताकि तुम्हें कुछ शर्म तो आए। मुझे तुम्हारे मुंह ही ना लगना पड़े। जो बाप बेटे के दरमियान पर्दा साहिल है वो चाक ही ना हुई हो। मगर तुमने आज इंतहा कर दी, जब इसका सारा लावा उबल उबल कर ऑन के पूरे वजूद को गुब्बारा लूट कर दिया। जब ऑन की उम्र भर की पूंजी को इन्होंने एक ही झटके में दागदार कर दिया। जब ऑन के किरदार तक बात पहुंच गई तो फिर ऑन के पास बाकी क्या बचता था? इसका सब कुछ तो लुट गया था। अपने बाप के सामने रुस्वा हो गया। इसका बाप तो अपनी भड़ास निकाल कर जा चुका था, लेकिन ऑन अब्बास के अंदर उबलते आतिश फशां को कैसे रोका जाता? वहाँ तो आग ही आग थी जो आज ऑन अब्बास के नसीब में ज़िल्लत आई थी। इसका एक हिस्सा मारू को भी मिलना चाहिए था। वो भी इतनी ज़िल्लत और रुसवाई के हकदार थे। अगर ऑन अब्बास ज़लील हुआ था, अपने बाप के सामने ख्वार हुआ था, तो मारू सरफराज को भी अपने बाप के सामने ज़लील होना था। वो जारहाना अंदाज में उठा और किसी बफरे तूफान की तरह बाहर निकल गई। इसके अंग अंग से शरारे फूट रहे थे। अच्छा जी, गुस्से दे विच कोई तड़फ के कोई उठा काम ही ना पा रही। पूरा घर लाइटिंग से सजाया जा रहा था। बाहर ग्राउंड में शामियाने लगाए जा रहे थे। मेहंदी का फंक्शन ग्राउंड में होना था, बारात होटल में आनी थी। अगर ऑन ताई का बहुत लाडला था तो फरीहा अपने वालिदैन की इकलौती बेटी थी, इसलिए शादी इंतहाई धूमधाम से होना करा था। क्योंकि वाकई यादगार तरीन शादी थी, कभी भुलाई जाने वाली नहीं थी। ना कोई से भुला पाता, फरीहा तो कभी भी नहीं। आहो लागो तो मैंने भी जड्डी शानदारी रही है। सारे शामी ढोलक की थाप पर गीतों की प्रैक्टिस शुरू हो गई थी। इसकी सारी कज़न्स बहुत पुरजोश थी और रात भर से डांडिया सीख रही थी। ताहिर अम्मी बहुत मसरूफ़ थी। सना और मरियम पार्लर रवाना हो चुकी थी। कायनात मेहंदी लगवा रही थी। सना की बेटी ज़ैनब फरीहा के पास थी, जिसे थपक थपक कर सुलाते हुए इसकी सोचों का कोई रुख भी मस्बत नहीं था। अम्मा सदके चली जाए, दुल्हन घर बैठी तो दुल्हन तो जी आसे पासे वाली वो ना पार्लर गई हुई हैं। अब इन्हें से चुपके आंसू बहाते देखा तो अंदर आ गई। फिर उन्हें से डपट दिया। फरीहा क्यों रो रही हो? हद है बेटा, तुम्हें कोई काफ नहीं जाना, ना किसी दूसरे शहर जाना, ना किसी दूसरे पोर्शन में जाना, बस एक कमरा ही तो बदलेगा यहाँ से ऑन के कमरे तक। अम्मी ने बेसाख्ता इसकी पेशानी चूमी। तब पहली मरतबा फरीहा ने अपनी घबराहट की भाप अम्मी के सामने निकाल दी। वो दिल पे बोझ लिए तंग आ चुकी थी। अम्मी परेशान हो, बस यही सोच कर हर बात दिल में दबाए हल्कान हो चुकी थी। लेकिन इस वक्त फरीहा भी ज़ब्त का पारा नहीं रहा। पता नहीं अम्मी दिल क्यों घबरा रहा है, अंदर कहीं चैन नहीं। इसकी आवाज़ फिर से भरा के, तुम वहम में ना पड़ो, अच्छा खुशगवार सोचो। अम्मी ने सीधा दिलासा दिया। आज अम्मी बहुत खुश थी। बेटी का फ़र्ज़ भी अदा हो रहा था। उम्र भर आंखों के सामने भी रहती और दामाद भी दिल पसंद था। वो इसे तसल्ली देकर चली गई। शायद किसी ने इन्हें आवाज़ देकर बुलाया था। फरीहा ज़ैनब को थपक थपक कर सुला चुकी थी जब आशिर का वहाँ से गुजर हुआ। फरिया ने अचानक इसे आवाज़ देकर रोक लिया। आशिर लम्हा भर के लिए रुक गया, फिर अंदर भी आ गया। फरिया मायूं के जर्द लिबास में खुद भी खासी जर्द लग रही थी, मोती चूर के लड्डू जैसी। आशिर ने एक अचटती निगाह डाली, फिर जल्दी से नजरों का रुख मोड़ लिया। तासरात भी स्पाट कर लिए। फरिया ने उंगलियां मसलते हुए आशिर से पूछा, ऑन आजकल कहाँ है? पढ़ता तो मुझे इससे करना चाहिए था। वो खुद ही रूपोश होकर बैठ गया। इसके लहजे में टूट पड़ती रंजीदगी का अंसर नुमाया था। आशिर ने गहरा सांस खींच लिया। वो फरिया को क्या बताता? ऑन तो वाकई चंद दिनों में एक पहेली बन चुका था। इसके दिन रात की कुछ खबर नहीं थी। बात करो तो काट खाने को दौड़ता था। ऐसी बदमजाजी तो उनकी तबीयत का हिस्सा नहीं थी। क्या पता प्लाजा में मायूं बैठ चुका। आशी ने अपना लहजा हल्का फुल्का सा बना दिया। सोचता होगा घर में तरद्दुद क्यों करूँ, फिर तो अम्मी वगैरह घर में बाउंड कर लेंगे। मजाक नहीं करो प्लीज़। प्रिया की संजीदगी बरकरार थी। वो जो दबी दबी बेचैनी और इस्तराब इसके चेहरे पर दिखाई दे रहा था,
चाहे जितना मर्जी छुपाने की कोशिश की जाती, फरीहा के दिल में बजती खतरे की घंटियों, कुछ भी छुपाना माहौल था। मुझे बताओ ऑन के साथ प्रॉब्लम क्या है? वो ऐसा तो नहीं था। इसने दो टोक आशिर से बस सवाल पूछ ही लिया, जिससे बचने की खातिर आशिर फरीहा के सामने भी नहीं आता था। वो जैसे बेबस हो गया। फिटा यार, कोई प्रॉब्लम नहीं, तुम्हें किसने बता दिया? आशिर बिला वजह मुस्कुराने लगा, शायद फरीहा को मुतमिन करने लगे। मेरे दिल ने। फरीहा के जवाब ने आशिर को लम्हा भर के लिए लाजवाब कर दिया। क्या पता तुम्हारा दिल झूठ कहता। आशिर के लिए बात बनानी मुश्किल होगी। एक बात बताऊँ आशिर, दिल सब कुछ कहता है लेकिन झूठ नहीं कहता। फरीहा का अंदाज हमस वही था, बला का संजीदा। और तुम कुछ बताओ या ना बताओ, मेरा दिल कुछ अच्छा नहीं बता रहा। रहने दो बस, दिल की हकायतें। ये हर बात इस कम वक्त की नहीं सुनते, बड़ा नुकसान उठाना पड़ता है, नीरा खसारा उठाना पड़ता है। आशिर का लहजा कुछ अफसरदा सा हो गया। और मुझे लगता है मेरा दिल खसारा उठाने वाला है। फरीहा के अगले अल्फाज ने आशिर को दम बहुत कर दिया और बेसाख्ता बोल उठा। अल्लाह ना करे, कैसी बातें करती हो? क्या तुम्हें नहीं लगता? वो आशिर की सुनने की बजाय अपनी कहे जा रही थी। खोए खोए उदास से लहजे में आशिर को होल उठने लगे। अल्लाह की पनाह, बस करो फरिया, मत जान निकालो। अभी मुझे अपने भाई का वलीमा खाना है। वो गुफ्तगू को फिर से रज़ाइया टच दे रहा था, लेकिन इसे लगता था कि इसकी कोशिश नीरी बेकार है। दिल ते आशिर दे छुरियाँ चल रही हैं, तो खाना ने भरा दा वलीमा हर ली। पता नहीं वक्त का कुछ एतबार नहीं लग रहा, फरीहा ने दबी आवाज़ में कहा। मुझे तो तुम्हारा एतबार नहीं लग रहा। आशिक खफा सा बता, बंदा कोई ढंग की बात सोचता है, शक्ल अच्छी ना हो तो बात अच्छी कर लेता है, लेकिन यहाँ तो तुम एक के बाद दिख रही ड्राई जा रही हो, ताकि हमारे खौफ के हर किसी की घिग्गी बन जाए, टेंशन की वजह से सर साम हो जाए। इसने अच्छी भली फरिया की क्लास ले डाली। फरिया कुछ देर तक खामोश होगी, जाने क्या सोचने लगी। फिर जब बोली तो उसका लहजा बला का सर्द और मुस्तरिब था। तुम ही बता दो, मुझे शादियाने बचाने चाहिए। तुम्हारा भाई न जाने किसके पीछे बावला हो चुका है। वजह से फट पड़ी। आशिर हक्का बक्का रह गई। फरीहा को किसने बता दिया? फिर अभी कुछ कंफर्म तो नहीं हुआ, ये हवाई किसने उड़ाई? आशिर बेचैन सा हो गया। फरीहा को ऑन के बदलते मामलात का कैसे पता चला? किसने बकवास की? किसने बताया तुम्हें? इसने बला के रूखे लहजे में पूछा। फरीहा जैसे बोली और बोलती चलेगी। इसकी बेगाना होती रविश ने, इसके अजनबी अंदाज ने, इसके बदलते मामूलात ने, और आशिर जैसे दम खुद रह गया। अभी इसने फरीहा को कुछ बताया नहीं, और वो सारी कहानी फरीहा नम आवाज़ में तड़प कर बता रही थी। फरीहा को आखिर किसने बताया था? आखिर किसने? ये वो जानता ही नहीं था कि फरीहा को इसके दिल ने बताया था। इसके दिल ने। इसने सुनहरी ढलकती सा पहर को सिमट कर गुलाबी शाम में बदलते देखा, मुस्कुरा दी। फिर इसने जमाई को रोका। क्लास विंडो से कर्टन हटाकर वो लाउंज के पार उतरती गुलाबी शाम के हुस्न को देख रही थी। महसूस कर रही थी आजकल बात पे बात इसके होंठ मुस्कुरा रहे थे। सच तो ये था कि इसका अंग अंग मुस्कुरा रहा था। मारू ने कई क्रिस्टल टेबल पर रखा अपना सैर उठा चुपके से कई SMS एक साथ सेंड कर दी। अब अपने आलिशान बंगले के लाउंज में नंगे पाँव गोल गोल घूमती रक्स कर रही थी। इसके बचकाना से दीवानेपन को देखती किचन में इसका पसंदीदा केक क्रीम से सजाती माँ ने मुस्कुरा कर मारू को देखा, फिर बेसाख्ता हंस पड़ी। मान शाजमा सीढ़ी से उतरती दिखाई दी। वो शायद कहीं बाहर जा रही थी। जाने से पहले वो मारू के करीब लम्हा भर के लिए रुकी। फिर इसने मुस्कुरा कर मारू से कहा, तुम्हारा प्रिंस अभी तक प्रपोजल लेकर नहीं है? बहुत लेजी है यार, इतनी देर करेगा तो तुम्हारे डैडी किसी और को फाइनल कर देंगे। शाजमा ने नज़ाकत से थिरकती मारू को ब्रेक लगाने पर मजबूर कर दिया। शाजमा ने फिर से इंतहाई मुलायमत से कहा, सम टाइम अपने प्रिंस को याद करवाती रहा करो, बहुत जल्द तुम्हारे डैडी सेठ हाशिम को ओके कर देंगे। शाजमा ने आदतन बेपर की उड़ाई थी। मारू अपने हसीन चेहरे पर हाथ फेर के दिलकशी से मुस्कुरा दी। डैडी मुझसे पूछे बगैर कुछ नहीं करेंगे। इसका अंदाज भी खासा महज़ब था। महामिन की तकरार को एंजॉय कर रही थी, क्योंकि वो दोनों महज़ब अंदाज में एक दूसरे के बखिए उधेड़ लेती थी, मीठे तंज इंजॉय करती थी। बाय द वे, तुम्हारा मिशन इम्पॉसिबल कहाँ तक पहुँचा? शाजमा शायद किसी पेशरफत का पूछना चाह रही थी। डोंट वरी डियर मम्मी, बहुत जल्द गुड न्यूज़ सुनने को मिलेगी। शाजमा ने इस बात में सर हिला दिया। फिर इसके जलवे पर खेलते हुसन को देखकर कुछ तंजिया अंदाज में बोली, ऑफ कोर्स गुड न्यूज़ का इंतज़ार है, कौन काफिर होगा जो तुम्हें इनकार करे। गुड लक है। इस आम सी शॉपिंग पर की हाई फाई जेंट्री का हिस्सा बन जाएगा, लाइफस्टाइल चेंज हो जाएगा होगा, एक ही जंप में अपर क्लास का नुमाइंदा बन जाएगा। इसे वेल लैंड हैप्पी तो होना ही है। शाजमा ने मारू के खिले खिले हसीन रूप से जेलसी फील करते हुए बहुत ही मिठास से तंज से कहा, प्लीज़ डोंट माइंड, यू नो मैं तो बहुत ट्रुथफुल हूँ, दिल में रखती नहीं, जो कहना होता है कह देती हूँ, चाहे बुरा लगे। अच्छा तुम कंफर्टिंग हो जाओ, अपने किंगडम को एंजॉय करो। मैं तुम्हारे पर्सनल अफेयर्स में इंटरफेयर नहीं कर सकती, बट तुम्हारी डैडी के पर्सनल रिलेशन की वजह से मैं हेल्पफुल रहूँगी। ओके प्रीटी, बाय बाय। शाजमा ने दो उंगली से मारू के चिकने गाल की मुलायमत को महसूस कर टक टक करती चली गई, जबकि महाम किचन में खड़ी हंस कर बेहाल हो रही थी। इसने क्रीम भरा हाथ मुँह पर रख लिया, गोया हंसी रोकने की कोशिश में बेहाल थी। माई गॉड, इसको क्या हुआ था? वेरी स्ट्रेंज। ऐसी एलोक्वेंसी, खुशबियानी, ऐसी वेल फॉर्म्ड, ऐसी पोलाइट। मारू मेरे बाजू पर चुटकी काटना, कैसी एक्ट्रेस औरत है यार, मिनटों में पटा गई। माहम की हंसी नहीं रुक रही थी। मारू तुम्हारी सांस भी ऐसी क्यामत हुई तो हो चुका तुम्हारा गुजारा। माहम ने लंबे लंबे सांस लेकर बमुश्किल कहा, नहीं हरगिज़ नहीं, इनमें तो बहुत एलिगेंसी है। वो बहुत वेल मैनर्ड है, वेरी ग्रेसफुल लेडी। वो उनकी अम्मी की तस्वर में रखकर बड़े दिल से तारीफ करती। अभी से सासू माँ को पटाने वाला स्टाइल, माहम ने इसे छेड़ा था। फिर किचन से निकल कर मारू के कहने पर म्यूज़िक चेंज कर दिया। अब कोई गायिका बड़ी मधुर आवाज़ में गज़ल गा रही थी, क्योंकि मारू को लगा जैसे इसकी जज्बात की अक्कासी कर रही हो। इसके दिल की धड़कनों में इर्ताश आ गया। वो जो दावेदार था शहर में कि सभी का नबस शनास हूँ, कभी आकर मुझसे पूछता कि मैं किसके गम में उदास हूँ।
मुसन्फ़ा की आवाज़ का जादू था जिसने पूरे माहौल पर सहर तारी कर दिया था। एक मशहूर कुन माहौल में गायिका की आवाज़ का जादू सर चढ़कर बोलने लगा। मारू तो किसी और ही जहाँ में निकल गई। मुगनिया ने जैसे इसके दिल का हर दर्द बड़े प्यारे से सुरों के नाम पर छेड़ दिया था। ये मेरी किताब हयात है, इसे दिल के आँख से पढ़ ज़रा। मैं वरक परक तेरे सामने, तेरे रूबरू तेरे पास हूँ। मारू के दिल में कहीं मीठा मीठा सा दर्द उठ गया, कहीं मिठास भरी टीसों ने नगमा से छेड़ दिया था। इसके होंठ गायिका की आवाज़ के साथ ही हिल रहे थे। ये तेरी उम्मीद को क्या हुआ, कभी तूने गौर नहीं किया। किसी शाम तूने कहा तो था तेरी सांस हूँ तेरी आस हूँ। मारू की सांस जैसे सीने में रुकने लगी, खुद खुद कर चलने लगी, चल चल कर थमने लगी। ये दरबारे दिल में कौन आ रहा था, ये किसके कदमों की चाप थी। इसने रेशमी गीली पलकों को उठाया और दंग रह गई। मारू के सामने इसका मुजस्सम ख्वाब खड़ा था, वो अलवज़नी हकीकत था। माँ सदके जाए चंगे तेवराना नहीं आया जिन्ना तो जेज किता सी ना, एडी खुश ना हो। वो हकीकत बन के मारू के मुकाबिल खड़ा था। इतना करीब के हाथ बढ़ा के इसकी पेशानी छू सकती थी, इतना करीब के वो इसके गर्म सांसों की महक सुन सकती थी। क्या वो ख्वाब था जो इतना करीब था, इस अंदाज में कि मारू इसे पहचान भी ना पाती। कोई और वक्त होता, कोई और सूरत हाल होती तो अब्बास को अपने इस बंगले के लाउंज में खड़ा पाकर अपनी पूरी ज़िंदगी खैरात कराती। क्या वो मारू का यकीन बन कर आया था, क्या वो मारू का इश्क बन कर आया था। इसने दिल के मुकाम पर हाथ रख लिया, धड़कनों की तस्बीह सुनने लगी। अगर इसके सारे गुमान सच साबित हो जाते तो मारू सरफराज इतनी बड़ी शादमानी का बार उठा सकती थी, हरगिज़ नहीं। तो फिर एक बात इसका वस्तान कह रहा था, आज पहली मरतबा माहरू सरफराज का मुजस्सम ख्वाब किसी इल्हामी कैफियत में नहीं, एक ऐसे अंदाज में जो किसी बादशाह और समझदार इंसान का नहीं हो सकता। वो आतिश फशा का कोई लावा लग रहा था जो फट रहा था। वो मारू सरफराज को अपनी मोहब्बत से सरफराज करने नहीं बल्कि राख करने आया था। मारू सरफराज पर हालतें नज़ात आ रही थी। इसकी आंखों ने लहू रंग खून छलकाती नदी को देखा और इसके भरे भरे कटावदार होंठों से जहर निकल रहा था। वैसे जहरदार लग रहा था। वो कहर बनकर टूट पड़ा था और इसके सिम कातिल में लुथड़े अल्फाज। तुम्हें देखकर मैं समझ गया, तुम हर समझ से पाला तोड़ो। तुम आसाइशात में घिरी हुई आज़ादाना माहौल की परवरदा लिबरलिज्म के नाम पर बेहया बेबाक। तुम्हारे लिए हर अच्छी सूरत के मर्द को मोहब्बत की इजाज़त देना मुश्किल नहीं होगा। तुम्हारी सोसाइटी में 8-10 अफेयर्स, छोटे मोटे इश्क, हल्की फुल्की मोहब्बतें यकीनन एक मॉडर्न रिवाज के तहत परवान चढ़ती होंगी, लेकिन हमारे यहाँ इस तमाम इश्क है बेचा के खेल को बेहयाई और बेगैरती से सब्र किया जाता है। हम लोग ख़ानदान, रवायत, इक़दार और हदूदों को युद्ध पर जान देते हैं। इज़्ज़त हमारा असास है, किरदार हमारा सरमाया और हया हमारी वरासत है। अपने नफ्स को तश्तरी में सजा कर लज्जत और सिर्फ लम्हाती लज्जत के पीछे ख्वार होने वाली औरतों से मुझे घिन आती है, घिन। इसने हमद साहब का धीमे गुर्राते हुए लहजे में मारू के करीब आते हुए एक जोरदार धक्का दिया। वो कटे हुए शहतीर की तरह लहराकर ज़मीन पर गिरी और तब अब्बास ने इसके करीब फर्श पर थूक दिया। मैं तुम्हारे मुंह पर थूक रहा हूँ इसलिए कि तुम्हें हमेशा याद है कि किसी मुझ जैसे मर्द को मोहब्बत के नाम पर अदाओं के जाल में फंसा लेना इतना आसान भी नहीं, और मेरे इख्तियार में होता तो तुम्हें वैसे तमाचा रसीद करता जो मेरे बाप ने मेरे मुंह पर मारा था, सिर्फ तुम्हारी वजह से। वो जिस तूफ़ानी अंदाज में आया था इसी तरह गरम पुरहिद्दत छौंके की तरह पलट गया। यूँ कि फर्श पर गिरी मारू की जिसमें जंबिश तक नहीं हुई, हरकत तक नहीं हुई। किचन के डोर फ्रेम में क्रिस्टल की डिश में ताज़ा केक रखे खड़ी महम को भी जैसे झटका लगा। इसके हाथ से क्रिस्टल की डिश गिरी और चकनाचूर होकर फर्श पर बिखर गई। जैसे गहरी नींद से हड़बड़ाकर मारू की तरफ दीवाना बार लपक कर आई। फिर इसने चीख चीख कर सारा घर सर पर उठा लिया क्योंकि मारू होशो खुद से बेगाना हो चुकी थी। इसे गेंदे के फूलों से सजी लड़कियों वाले मनकश झूले पर बिठा दिया गया। इसके इर्द गिर्द कज़न का झुरमर था और ढोलक की थाप पर अब भी शादमानी के गीत गाए जा रहे थे। इसे रस्म के लिए बाहर लाया गया और इस वक्त गेंदे और गुलाब के फूलों से सजी फरीहा देखने वालों को भी गेंदे का कोई फूल लग रही थी। लेकिन इस वक्त फरीहा के चेहरे पर कोई वहम, वसवसा या खदशा नहीं था, बल्कि कल वही मुस्कान ने इसका घेराव किया हुआ था। वो धीमा धीमा मुस्कुराती बहुत सौ को इंतहाई खूबसूरत लग रही थी। आशिर होना भी सरफहरिस्त होएगा। आशिर ने इसके कई पोस्ट कैमरे की आंख में महफूज कर लिए। जब रस्म शुरू होने लगी तो फरीहा की अम्मी ने ताई से कहा, अभी तक कौन नहीं आया? आते ही होगा रास्ते में, कह रहा था कि फ़र्ज़ अदा करने गया हूँ, बड़ा ज़रूरी फ़र्ज़ था आने वाली ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए। जवाब करीब खड़े आशिर ने दिया। ताई फरीहा की अम्मी मुतमिन हो गई थी। फिर वो कैमरा उठाकर स्टेज पर चढ़ाया। फरीहा की उबाम और वसवसे भी दूर करने थे। इसे देखकर फरीहा ने अपनी सिचुएशन की परवाह किए बगैर झट शिकवा किया, देख लो तुम्हारा भाई आज भी नहीं पहुंचा, 10 मिनट में पहुंचने वाला, तुम खातिर जमा रखो। इसने करीब से कैमरा फोकस किया और खटकर 2-3 तस्वीरें बना ली। मेरा भाई तुम्हारे सारे शिकवे दूर कर देगा, आशिर ने शरारतन कहा। रहने दो, क्या मैं इसे जानती नहीं? फरीहा खफा हुई। तुम जानती तो नहीं। वो एक और तस्वीर बनाता हुआ बोला, और तुम तो मुंह बंद रखो, सारे दांत नजर आ रहे। इसने फरीहा को बेसाख्ता डपटा। मान पंडाल में ऑन आता दिखाई दिया। इसे देखकर लड़कियों और लड़कियों ने हुटिंग शुरू कर दी। वो मुस्कुराता हुआ स्टेज की तरफ ही आ रहा था। आशिर ने इसे रस्ते में जा लिया। ज़रा अपनी शक्ल बदल के, ये बू वाले कपड़े चेंज कर, हद गंदा संदा उठ के चला है। शेरों के मुंह धुले हुए होते हैं। किसी ने ऑन का गंदा थपका। आज गंदा रहेगा तो कल रूप भी चढ़ेगा, ताज़ा शेफ शूव बनाकर, साना ने मुस्कुराते हुए कहा। इस पर तो अभी भी रूप है माशाल्लाह, रफ एंड टफ हुलिये में भी ऑन की खाला ने कुर्बान होती नज़रों से देखा। तो फिर स्टेज पर जाने दें। ऑन ने इनका सारी का मुजाहरा के गोया त्याशर होने का मोड़ नहीं था। हरगिज़ नहीं। कायनात अपनी सहेलियों के झुरमुट में तुलू हुई। व्यू के पूरे स्टेज पर घेराव कर लिया। ऑन हक्का बक्का रह गया। ये क्या? स्टेज पर चढ़ने का टैक्स थे। इसने हथेली फैला रखी थी। कायनात के बराबर सना और मरीम भी तनकर खड़ी हो गई। एडे टैक्स ना लगो, पता नहीं ब्याह भी होंदा कि नहीं होंदा।
यकना शुद्ध, दो तीन तीन शुद्ध। वो तो चकरा गया। इसके झुरमुट ने पीछे मौजूद फरिया को छुपा दिया। इसने गर्दन उचकाकर पीछे देखने की कोशिश भी नहीं की थी। फिर भी इसे अंदाज़ा और था कि फरिया दबा दबा सा मुस्कुरा रही है। निकालो भी, टैक्स तो अदा करना होगा, कौमी खजाना आज खाली है। सना ने इसका कंधा हिलाया। वो बिदक कर पीछे हटा। मैं क्यों दूँ? क्या कासिम और आसिम ने नहीं दिया? वो चिढ़कर बोला। हमारी दफ़ा ये रस्म इजाद नहीं हुई थी, मरियम ने तनक कर कहा। मेरी दफ़ा क्यों हुई? और ने टैक्स देने पर साफ कंजूसी दिखाई। अब तो हर दफ़ा होगी। आशिर की बारी में मजीद नई रस्मात लाएंगे। यासिर और आमी की दफ़ा कुछ और रस्में इंट्रोड्यूस करवाएंगे। सना ने अपनी तवील कारोबारी प्रॉफिटेबल प्लानिंग इनके गोश गुजार की। पूरी पंडाल में हंगामा मच गया। वैसे यार ये सही है, हर बारी नवियाँ रस्मानियाँ चाहिए जितना कोई पैसे बढ़न, कोई दिहाड़ियाँ लगन, कोई पता लगे। ये फाउल है, फाउल है। लड़कों ने खूब एहतजाज किया। उनकी जान छुड़ानी मुश्किल लग रही थी। फिर वो सोच में पड़ गया कि सारी तरह से पीछा छुड़ाया। वो सोचता रहा, फिर हाथ उठा के सबको खामोश करा। ओके ओके, मैं शावर ले लूँ, चेंज कराऊँ, फिर टैक्स की रकम तय करेंगे। बोलो मंजूर? इसने कायनात और भाभी से बड़ी होशियारी के साथ पीछा छुड़वा लिया। फिर बालों में हाथ फेरता पंडाल से बाहर निकला। मान आंधी तूफान की तरह आते कासिम ने इसका बाजू दबोचा और फिर झटके से उनको खींचता पंडाल से बहुत दूर ले आया। की हो गया? केड़ा तूफान आ गया आनन फानन। और इस सब तात पर अचानक पखला सा गया। कासिम के तेवर इंतहाई खतरनाक थे और आसिम के तासुरात भी कम बेश ऐसे ही थे। और उनको किसी बड़ी गड़बड़ का एहसास हो रहा था। न जाने क्या हुआ था। इसकी छठी हिस्स कोई मस्बत अलार्म नहीं दे रही थी। इसने बड़े दोनों भाइयों से वजह जानने की कोशिश में लबकुशाई की, क्योंकि वो दोनों किसी बफरे शेर की तरह खौफनाक अंदाज में गुर्राए थे। तुमने अच्छा नहीं किया ऑन, अपने बाप दादा की इज्जत को खाक में मिलाकर बिल्कुल अच्छा नहीं किया। तुमने हमें किसी काबिल नहीं छोड़ा। तुमने अब्बू का सर हमेशा के लिए झुका दिया। तुमने अब्बू को पूरे ख़ानदान, बरादरी, रिश्तेदारों, अजीज़ और अहबाब के सामने जलील कर दिया। तुमने हमें तबाह कर दिया। कासिम के आग भरे ये अल्फाज ऑन के दिमाग को दहकते लाओ जलती भट्टी और शोलों के सपुर्द करके। इसका दिमाग घूम गया। आखिर ऑन ने क्या किया? इसने कौन सा गुनाह सरजद हुआ था? इसे बताया कुछ न बताया गया। वो सारे रास्ते पूछता रहा, चीखता रहा, गुर्राता रहा, यहाँ तक कि इसे एक बंद कमरे नुमा हाल में पहुंचा दिया गया। वहाँ अब्बू भी थे, चाचा भी थे और इसके भाई भी थे। अब्बू और चाचा खून रंग जख्मी निगाहों से घूरे थे। इन आंखों में क्या कुछ न था। धूल, मट्टी, रेत, गुस्सा, दुख, मलाल, गम। जाने इन सबको क्या हुआ था। वो तो चेंज करने के घर से पंडाल की रौनक से बाहर निकला। कासिम और आसिफ से गाड़ी में बिठाकर इस अमायत में ले और वो दोनों भी गमो गुस्से से बेहाल थे। वो इमारत की पिछली तरफ से इंटर हुए थे। और घबराहट, गुस्से और इश्तियाल में देख नहीं सका ये इमारत किस चीज़ की है। और इस हालनुमा कमरे में चंद अजनबी चेहरे दिखाई दिए। इसका दिल कह रहा था कुछ अनहोना होने वाला। आखिर क्या होने वाला था? ऑन का दिमाग माउफ होने लगा। कुछ देर बाद ऑन पर एक नफरत अंगेज निगाह डालकर अब्बू ने किसी बारिश आदमी को मुखातिब करते हुए कहा, मौलवी साहब बिस्मिल्लाह कीजिए। और अब्बू की आवाज़ में दुख था, शिकस्त की थी, गुस्सा था और सबसे बढ़कर ऑन के लिए शदीद नफरत थी। ऑन का दम जैसे घुटने लगा। अब्बू का इशारा पाते मौलवी ने खुतबा बुलंद आवाज़ में पढ़ा। फिर कुछ रस्मी कार्रवाई हुई। रजिस्टर पर दस्तखत लिए गए थे। ये कोई अजाबा कबूल की रस्म थी? किसके निकाह की रस्म थी? आखिर ये सब क्या था? क्यों था? किस लिए था? ऑन ने अब्बू की जहर भरी घुनियों से खाइफ होकर गायब दिमागी से साइन कर दिए। फिर एक सूटेड पोटेड आदमी ने अब्बू और चचा को गले लगाकर मुबारकबाद दी। चलो जी ऑन साहब का निकाह हो गया, मुबारक हो गए। ये मुबारक किस सिलसिले की कड़ी थी? ये निकाह किसका था? ऑन का दिमाग बंद होने लगा, शाउर खोने लगा, अक्ल गुम हो गई, फहम मर गया। इसे कुछ देर बाद ही सूटी पुटी आदमी ने गले लगाया। वो आदमी कौन था? वो उनसे क्यों मिल रहा था? बहुत देर बाद इसके हवास ठिकाने आए। बहुत देर बाद इसकी अक्ल ने काम करना शुरू किया। बहुत देर बाद ओन अब्बास को पता चला कि ये निकाह की कार्रवाई हो रही थी। इसका निकाह कर दिया गया था फरीहा से नहीं, मारू सरफराज से। और यह इमारत किसी होटल का कमरा नहीं बल्कि एक नामवर हॉस्पिटल की बिल्डिंग थी। और जब तक इसकी अक्ल, शौर और फहम ने काम करना शुरू किया तब तक बहुत देर हो चुकी थी। इतनी देर कि ओन अब्बास मंजमद होकर पत्थर का बुत बन गया था। चलो जी ओन ते मारू दा हो गया। हुन उसी पंडाल दे विच आशर दी मेहंदी कढ़ लो, मान लो चंगे रह जाओगे। तो ये क्या हुआ अचानक ऐसा कि ये एडी आनन फानन ते नफरत भरियां निगाहां भी सी ते निकाह भी हो गया। तो यहाँ पे हमारी सेकंड एपिसोड अपने इख्तिताम को पहुंची। कैसी लगे आपका एपिसोड? अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा। बाकी के चलते कमेंट सेशन की तरफ। हुदा शफीक का कमेंट है, इंटरेस्टिंग नावल। ताहा अदील, नाइस स्टोरी। अरीज शाह नावल्स। अपन टपक पड़ा। तेरा टपकना बनता सी, जे तू ना टपकदी तो मैं तेन टपका देना सी, क्योंकि तेरी फरमाइश ते नावल शुरू किया तो सब तो पहले पढ़ना तेरा हक, तेरा फ़र्ज़ है, ते मेरा हक है। क्रेज़ी कज़न्स क्रूज़। सलामा साहब का को नूर बीबी के आस पास चक्कर लगाने की ज़रूरत ही क्या है? मैंने तो सुना है कि गांव में लेडीज़ एरिया अलग होता है, तो फिर जब देखो औरतों में कि पॉइंट आउट किया जाता है। बस सलामा का दिल नहीं लगता सी जेंट्स एरिए दे विच, ते फिर माँ दे भाने उत्थे तक खांदा रहिंदा सी। खदीजा नजीब हैदर, वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं काफ़ी बेहतर हूँ। बस कभी फ्लू हो जाता, कभी कुछ हो जाता है। अभी जब पिछले एपिसोड रिकॉर्ड करने के बाद थोड़ी सी खांसी हो गई थी, लेकिन अब शुक्र अल्लाह का सही हूँ। वैसे तो आप जैसे भी नावल पढ़ो हमें पसंद है, वी ऑलवेज़ अप्रिशिएटेड। आप ऐसी हालत में भी हमें नावल सुनाती होती है, ये बहुत बड़ी बात है। तो जो रॉन्ग नंबर करते हैं उनके परवाह मत किया करें। बाकी नावल बहुत अच्छा था। थैंक्स डियर, खुश रहें, आबाद रहें और कामयाब रहें। अल्लाह हाफिज़। आमीन। बहुत शुक्रिया यार। हाँ जी आप लोग बस मेरे साथ हैं जो मेरे अच्छे अच्छे लिसनर हैं। बाकी हेटर्स को मुझे कोई परवाह नहीं, दफ़ा दूर। अल्लाह हाफिज़। क्रेज़ी कज़न्स क्रू। अरीज एप्पल जूस पियो या खजूर खाओ, खून बढ़ेगा। एप्पल जूस बेटर ऑप्शन, खजूर मीठी होती है ज़्यादा।
تو واقعی یار اس ناول نے تو میرا ایڈا کا خون ساڑا ہے نا، میں نے واقعی خون بنا دی بڑی ضرورت ہے۔ تعمیر خان وعلیکم السلام، الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، آپ سنائیں۔ ناول کا فرسٹ پارٹ بہت انٹرسٹنگ تھا، ابھی میں اس ٹائم لیٹ سنتی ہوں بٹ سنتی ہوں، ناول زبردست لگ رہا ہے، آمین سم آمین، دعا میں یاد رکھیں۔ اچھا جی، سنتی ہے، کوئی نہیں مسئلہ نہیں، لیٹ سنیں جلدی سنیں لیکن سن لیا کرے۔ کریزی کزنس کریو جو شاندہ پی کے دیکھے سوٹ کرتا ہو تو جو شاندہ، چلے ٹرائی کروں گی وہ بھی۔ تعمیر خان ہاں جی، آپ کو زبیدہ جہاں یاد آ گیا آگا جی کی لانتے سن کے، آگا جی دے کرتوت بھی زبیدہ جہاں وغیرہ سی، بس چھتران دی کمی سی ہے نا بڈھیاں نو نا۔ نیکسٹ ناول آپ کے سامنے میں نے سٹارٹ کر دی ہے، باقی آپ کا ناول بھی انشاءاللہ اللہ خیر کرے جلدی اپلوڈ کریں گے، بس اس کو میں نے دیکھنا ہے کہ کتنا لمبا کتنا چھوٹا ہے، حدود اور بس کو چیک کروں گی پہلے۔ تعمیر خان اب آج کل کے دن بہت مصروف جا رہے ہیں، بس بیزی، روٹین ہی بہت بیزی ہوئی پڑی ہے، آپ نے آج ہی سنے ہیں، آمین سم آمین۔ اس کے بعد راجہ رافع کا کمنٹ ہے، وعلیکم السلام عریضہ بھی نائس ناول، اچھا جی، تو میری ویڈیو اینڈ ہونے لگی ہے تو مجھے اجازت ہے، اللہ حافظ۔